बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आवर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को सलाम पेश करता हूं। और अब अज़ान मगरिब के बाद 15 रजब की शब का आगाज़ हो चुका और ये मुनासबत है शहादत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। इसी मुनासबत से अपने तमाम नाज़रीन को भी ताज़ियत पेश करता हूं और मेरे साथ साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी, उनको भी सलाम अर्ज़ करता हूं और ताज़ियत भी पेश करता हूं। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में, अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम भी अर्ज़ करेंगे और शहज़ादी की शब शहादत है उसका वर्सा भी पेश करेंगे। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। तो जी नाज़रीन, शब शहादत और इसके अलावा फिर जो आज कुछ अहम तरीन खबरें हैं गुज़श्ता जो वीकेंड गुज़रा है अभी उस पर भी बात करेंगे। तुर्की और शाम में आज ज़ल्ज़ला बहुत बड़ी शिद्दत का ज़ल्ज़ला आया। इसमें 1000 से ज़्यादा हलाकतों की इत्तलात हैं और इसमें दमिश्क में भी कुछ झटके महसूस किए गए। मूसी भाई बताएँगे कि हरम में बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा उनको तो कोई ऐसा हादसा वहाँ पर तो पेश नहीं आया आगे चल के। इसके अलावा साबका सदर पाकिस्तान परवेज़ मुशर्रफ साहब दुबई में जिनका इंतकाल हो गया था, कुछ ही देर पहले कराची में उनका जस्द खाकी पहुँच चुका है और कल उनकी नमाज़ जनाज़ा है। और हमारे मीडिया पे बहसें शुरू हो गई हैं उनके इक़्तिदार के हवाले से, उनके जब वो बहसे सदर थे, उनकी क्या खिदमात थी, क्या उन्होंने गलत फैसले किए। तो इस पर भी बात करेंगे कि आया जिस दिन कोई अहम शख्सियत जब वफ़ात पा जाए, तो क्या उस दिन उस बारे में सारा जो कच्चा-चट्टा खोलना है, क्या वो ये मुनासिब है हमारी अखलाकियात के हवाले से, वो किस नहज तक पहुँच चुकी हैं और हम बहैसियत मुआशरा जो है वो किस तरह कितनी तेज़ी से तनज़्ज़ुली की तरफ जा रहा है। तो इस पर भी बात करेंगे। इमरान खान की जेल भरो तहरीक, वो कैसे कामयाब होगी, कब होगी, उन्होंने आज ऐलान किया। इसके अलावा ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो पेशावर में पुलिस लाइन मस्जिद में धमाका हुआ था, उसके बाद 7 फरवरी को इसकी पहली तारीख रखी गई थी, यानी कल के दिन होना थी। अब उसको तब्दील करके 9 फरवरी को रखा गया है। दावत मिली है, नहीं मिली, ये पीटीआई के हलकों में अब बहस जारी है। कल 5 फरवरी था, एक अहम दिन पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से यौम यकजहती कश्मीर के तौर पे मनाया जाता है और ये एक रस्मी सा दिन बन चुका है या वाक़ई पाकिस्तानी हुकूमत इसमें एक किस कदर सिंसियर है, किस कदर इसमें सीरियस है और आर्टिकल 19 या 35 135 ए के बाद ये किस तरह से अब पाकिस्तान इसमें वकालत वो कर सकता है कश्मीर के मामले पे। इस सब भी आगे चल के बात करेंगे। लेकिन चलते हैं मूसी भाई के पास और सबसे पहले शब शहादत के हवाले से चंद जुमले और फिर जो आज एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया तुर्की और शाम में पेश आया उस पर बात आगे बढ़ाएंगे। जी मूसी भाई। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और यकीनन जिस तरह से आज शब शहादत है शहज़ादी की, तो यकीनन बहुत ही गमो अंदोह की जो है वो शब है, क्योंकि शहज़ादी के अज़ीम शान किरदार से कौन वाकिफ नहीं है। वो चाहे करबला हो, करबला से कूफे और शाम का सफ़र हो, आपकी इबादत, आपकी इस्तक़ामत, आपकी शुजाअत, उससे पूरी दुनिया जो है वो वाकिफ है। और जो आपने शाम में ज़िलज़िले की बात की है, तो यकीनन बहुत ही अफ़सोसनाक जो है वाक़या है। बहुत सारे लोग अपनी जान से गए हैं, सो रहे थे, ज़िंदगी के कामों में मशगूल थे, यकायक मौत ने आ लिया। और यकीनन परवरदिगार का ये अम्र है जो वाक़ हुआ। और बहुत सारे लोग जो है वो जिसकी जितनी हमारा अक़ीदा तो यही है कि जिसकी जितनी लिखी होती है और वो अपने मुकर्रर वक़्त पे उसको जाना ही होता है। ये तमाम चीज़ें बहाना है, ज़लज़ला है, बीमारी है, हादसा है, कोई भी चीज़ है, मगर जिसका जो वक़्त है वो जो है वो परवरदिगार की तरफ उसकी अमानत है। इस तरह हम कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो उसकी अमानत और उसकी तरफ उसको लौट कर ज़रूर जाना है। और वो चले गए हैं। बहरहाल अफ़सोसनाक वाक़या है इंसानी जानों की ज़िया के ऊपर। और शाम में दमिश्क में जो आपने ज़लज़ले की बात की, तो हरम माशाअल्लाह महफूज़ है। और 7.8 रिक्टर स्केल के ऊपर शदीद तरीन ज़लज़ला था, जिसमें फ़ानूस जो है वो हरम के हिलते हुए एक वीडियो है उसके अंदर नज़र आया है, मैंने देखा और मालूमात भी की। मगर हरम को कोई नुकसान जो है वो ज़रा-सा भी पहुँचने की ताहाल जो है वो कोई इत्तला नहीं है। मोमिनीन का जम गफ़ीर था हरम के अंदर। हरम भी खाली नहीं किया गया, हरम के अंदर मोमिनीन जमा थे। और जो है अज़ादारी का सिलसिला भी वहाँ पर हो रहा था, शहज़ादी से तवस्सुल भी इख्तियार किया जा रहा था। वहाँ पर लोग यानी जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के मज़ारात हैं, जो उनके बयूत हैं, जो उनके अत्तबातुल आलियात हैं, वो यकीनन
लोगों के लिए पनाहगाह की हैसियत रखते हैं, चाहे वो हाँ, ज़लज़ला हो या कोई ज़मीनी आसमानी आफ़त हो, जंग हो, तो सबसे ज़्यादा बेशक, जो महफ़ूज़ तरीन मुक़ाम है, वो इंसान की पनाह के लिए जो है वो बैतुल्लाह है या फिर अहले बैत अलैहिस्सलाम के जो अत्तबात हैं, वो है। तो हमने देखा उस वीडियो में भी कि वहाँ पर लोग अंदर मौजूद थे, उनको ये खौफ नहीं था कि छत गिर जाएगी, गुंबद गिर जाएगा, उनके ऊपर जो है वो छत आ गिरेगी, मगर वो वहाँ पर पनाह भी लिए हुए थे और जो है वो शहज़ादी से तवस्सुल भी इख्तियार कर रहे थे। तो ये तमाम मनाज़िर पूरी दुनिया ने देखे हैं और जिन्होंने नहीं देखे, वो मैं बता रहा हूँ कि वो सोशल मीडिया पे सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हरम महफ़ूज़ है और इसके अलावा जो शाम के गिरदोनवा में और तुर्की में मासूम इंसानी जानों का ज़िया हुआ है, आसमानी आफ़त है, किसी ने मारा नहीं है, जो परवरदिगार की मर्ज़ी थी उसके हवाले से, मगर ये कि इंसानी जानें गई हैं, तो उसके ऊपर हम अपनी पूरी टीम के साथ अपने इदारे की तरफ से जो है वो ताज़ियत भी पेश करेंगे और अफ़सोस का इज़हार भी करेंगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और नाज़रीन, चंद जुमले जो एक फ़ज़ीलत या जो सबक हमें मिलता है हज़रत तैयबा हज़रत बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा से। एक तो जो उनका एक लक़ब है शरीकतुल हुसैन, जिस तरह से जो कुर्बानी थी, उसके बाद शाम गरीबा के बाद जो सिलसिला उन्होंने आगे बढ़ाया और उस पैगाम को ज़िंदा रखने के लिए जो उन्होंने कुर्बानियाँ पेश की, असीरान ने जो कुर्बानियाँ पेश की और जिस तरह से फिर आवाज़ बुलंद की एक ज़ालिम हुक्मरान के सामने, जगह-जगह आप सुनते हैं उनके जो खुतबात हैं उस सफ़र के दौरान भी और जब भी मलूनों के दरबार में आपको पेश किया गया, तो उस वक़्त जो आपके खुतबात हैं, वो हम सब के लिए मसले राह हैं कि अगर आप हक़ पे हैं, तो फिर तादाद के हवाले से इसमें हमने अपनी पसपाई इख्तियार नहीं करनी, अपने आप को कमज़ोर महसूस नहीं करना। तो इससे ज़्यादा एक अज़्म व हिम्मत की जो निशानी ना सिर्फ़ ख़वातीन के लिए बल्कि मर्दों के लिए भी। तो ये एक आज भी आगाज़ है, इंशाअल्लाह इस पे मजालिस का सिलसिला भी होगा, अहले बैत टीवी पे और आज ख़ुसूसी एक मजलिस जनाबे मौलाना सैयद आबिद अल गिरामी साहब भी 9 बजे पढ़ेंगे। तो वो भी एक स्पॉन्सर मजलिस है, उसको अभी भी जो नाज़रीन देख रहे हैं, वो भी अगर स्पॉन्सर करना चाहते हैं, तो कुछ देर में जो नंबर आएँगे, वहाँ पर आप राब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप पे या डोनेशन हॉटलाइन नंबर चल रही है या हमारे जो पेपॉल के ज़रिए elevattv.net जो हमारी वेबसाइट है, वहाँ पर जाके डायरेक्टली भी आप उस मजलिस को, किसी प्रोग्राम को, पूरे एक मेंबरशिप अगर आप लेना चाहें, तो आप ज़रूर लीजिए ताकि ये पैगाम हक़ का जो है, वो उसमें हमारा भी एक कलील सा हिस्सा शामिल हो जाए। तो जी, यकीनन 7.8 ज़लज़ले की मुझे वो जी, 2005 में पाकिस्तान में ही था, जिस तरह से पाकिस्तान में वो तबाही आई और यहाँ भी आज बताया जा रहा है 40 सेकंड तक वो शदीद झटके वहाँ पर महसूस किए गए और बहुत सी बिल्डिंग जो हैं, तुर्की और कोलैप्स शाम के जो मुलक्का इलाके हैं, कोलैप्स हो गई और यकीनन उसके अंदर कीमती जानें हैं, वो शहीद हुई होंगी। तो इसमें एक जो जान से चले गए, बाज़ एक हमारे एक ज़हन में एक जिसे कहते हैं ना, एक खामख़ा की एक शैतान की तरफ से वो एक ख़्याल आता है। उस वक़्त पाकिस्तान में भी आया, जब ज़लज़ला आया तो बहुत से लोगों का सुना गया जी कश्मीर में और वो जो मानसरा और इस किस्म के जो इलाके थे, वहाँ पर जो लोगों की जो सूरत-ए-हाल थी, खुदा न ख़ास्ता वो हमसे कुछ ज़्यादा गुनहगार थे, वहाँ पे कोई अज़ाब आ गया या क्या हो गया। तो ये एक जो खाम-ख़याली है ना कि ये ज़लज़ले या ये जो तूफ़ान हैं या जो सैलाब हैं, ये कोई ख़ास किस्म के लोगों के ऊपर कुदरत का अटैक है। मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई बात होगी। मैं तो समझता हूँ कि जो हम कोरोना में अब इतनी बड़ी शिद्दत आई कि दुनिया जाम हो गई थी, उसके बाद भी इस वक़्त हम अगर साँस ले रहे हैं, हम उन लाखों हलाक लोगों में शामिल नहीं हैं या इस वक़्त अगर यूँ किसी जगह पे हम बैठे हैं, ज़लज़ला तो कहीं भी आ सकता है। अगर यहाँ पे आपको कोई ज़लज़ले के झटके महसूस नहीं हो रहे, तो मैं तो समझता हूँ कि हम एक आज़माइश में हैं। कि हम इस वक़्त जो ज़िंदा हैं, हम आया उस ज़िंदगी का किस तरह से अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे हैं और अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं, उनको किस तरह से फ़ॉलो कर रहे हैं। तो ये जो एक गुमान होता है ना कि जी वहाँ पर फलाँ जगह ज़लज़ला आ गया, फलाँ जो गाँव है वो बह गया सैलाब से तो पता नहीं वो कितना खुदा न ख़ास्ता गुनहगार था। वो एक कुदरत के फ़ैसले हैं, ऐसी आज़माइशें तो अब हमने अभी जिन पाक हस्तियों का ज़िक्र किया या वो तो आज़माइशें आती रहती हैं। इंसानों के ऊपर भी आज़माइशें आती हैं, तो ये बंदे के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उस आज़माइश को ऐज़ ए आज़माइश लें। हाँ, अगर कोई इस काबिल था तो वो उसमें अज़ाब में अगर वो उसका मुस्तहिक था तो उसको अज़ाब ही के ज़ुमरे में हम ले सकते हैं।
لیکن مجموعی طور پہ ہم کسی قصبے، کسی ملک، کسی ٹاؤن کو ایسا کہہ نہیں سکتے کہ یہ جی کہ بہت، ورنہ تو عذاب آنا ہو تو پھر ایسی جگہوں پہ پہلے آئے جہاں پر اللہ تعالیٰ کو مانا ہی نہیں جاتا، جہاں پر اللہ تعالیٰ کا کوئی نام لیوا ہے ہی نہیں. تو یہ چیزیں ہیں. اگر مزید آپ کچھ کہنا چاہیں پھر اگلی سٹوریز پہ بہت آئیں بہت گے. جی بہت محسن بھائی. خوبصورت بات آپ کر رہے ہیں. بعض لوگوں کی جو ہے وہ ایک فطرت ہوتی ہے، وہ ہر چیز کو عذاب سے جو ہے وہ جوڑ دیتے ہیں. اور جی خدا کی آزمائش کی جہاں تک اگر بات کی جائے تو اگر ہم طول تاریخ میں دیکھیں تو سب سے زیادہ آزمائشیں انبیاء پہ آئیں، رسول اللہ پہ آئیں، اہل بیت پہ آئیں. بے شک. تو مطلب ان سے زیادہ نیکوکار تو زمین پر ان سے زیادہ کوئی ہو نہیں سکتا. تو صحیح ان بات. کے اوپر کیوں پھر اس طرح کا جو ہے وہ یہ سارا معاملہ رہا؟ تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نہیں، انسان کی زندگی میں سختی کا ہونا دو صورتوں سے ہے. بعض جگہوں پر موجب عذاب ہو سکتا ہے، مگر بعض جگہوں پر جو بہت زیادہ اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، پروردگار ان کو منتخب کرتا ہے اور ان سے بڑے بڑے امتحان لیتا ہے تاکہ دوسروں کے لیے اس کو نصیحت کے طور پر بیان کر سکے، دوسروں کے لیے اس کو بطور ہدایت جو ہے وہ پیش کر سکے کہ میرے بندے کے اوپر میں نے دیکھو اتنی سخت آزمائش ڈالی، مگر اس کے منہ سے ایک لفظ، ایک جملہ کفر اس نے ادا نہیں کیا، بلکہ یہ کہتا رہا کہ پروردگار تیرا شکر ہے. اور جناب زینب صلوات اللہ علیہ کی آج شب شہادت ہے. آپ دیکھیں شہزادی کا کردار اس میں، جس طرح سے انہوں نے توحید کو منوایا. ہمارے یہاں ایک حادثہ ہو جاتا ہے تو صحیح پورے کا بات. پورا گھر اور اس سے ملقا مزید فیملیز ڈسٹرب ہو جاتی ہیں اور سب کچھ دھرم بھرم ہو جاتا ہے، زندگی الٹ جاتی ہے. مگر ہم دیکھیں کہ وہاں پر جہاں پر نیزوں کے اوپر ایک لائن سے جو ہے وہ سروں کو لے کے جایا جا رہا ہے اور چادریں چھین کے کشا بکشا لے جایا جا رہا ہے، مگر شہزادی کی طرف سے آپ دیکھتے ہیں کہ زبان پہ کیا جملہ ہے، ماں رأیت الا جمیلا، میں نے پروردگار کی طرف سے سوائے حسن و جمال کے، خیر و خوبی کے کچھ دیکھا ہی نہیں. یعنی بے کجاوا اونٹ ہے، بے کجاوا اونٹ جس پر آپ کو لے کر گئے. اونٹ کی کھال، اس کے اوپر جو بال ہوتے ہیں وہ اس قدر سخت ہوتے ہیں کہ اگر اس کے اوپر محمل نہ ہو، اس کے اوپر کجاوا نہ ہو تو آپ کے پیروں کی جو کھال ہے وہ گوشت پھٹ جائے گا. اس کے اوپر اونٹوں کو دوڑانا، رسیوں سے باندھنا، ان تکالیف کا اندازہ انسان نہیں کر سکتا. اگر 10 منٹ بیٹھے تو اس کو پتہ چل جائے، نہ کہ مدتوں ایک شہر سے دوسرے شہر اور سیدھا دمشق بھی لے کر گئے. بالابک سے پورا لبنان کی طرف سے ترکیہ سے گھماتے ہوئے جو ہے وہ شام لے کر آئے. جتنی اذیت دے سکتے تھے اذیت دی، نہ ہموار راستوں سے، ٹیکریوں سے، اونچے نیچے راستوں سے دوڑایا. مگر آپ دیکھتے ہیں کہ شہزادی کی زبان اقدس سے سوائے توحید کی حمد کے اور کچھ بیان نہیں ہوتا، اور بار بار اور تہجد جو ہے تک قضا نہیں ہوتی. اور امام حسین اسلام کا عظیم شان جملہ کہ یہ بہن مجھ کو اپنی نماز شب میں مجھے یاد رکھنا. تو اب آپ دیکھیں کہ امام بھی دیکھ رہے ہیں کہ ابھی یہ اسیر ہوں گی اور کن کن راستوں سے کس کس تکالیف کے ساتھ لے جائیں گی، مگر آپ وصیت اسی لیے فرما رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ یہ نماز شب اور پروردگار کی حمد جو ہے یہ جاری و ساری رہے گی زبان کے اوپر. تو اگر توحید کو سمجھنا ہے تو ہمیں محمد علیہ السلام کے دروازے پر آنا ہوگا اور اپنے غموں کے سامنے ان کے غموں کو رکھ کے اور ان تمام چیزوں کا عدل کے ساتھ جو ہے وہ تجزیہ کرنا ہوگا. تو ہمیں سمجھ میں آ جائے گا کہ جو ہے وہ آزمائش نیک لوگوں کی ہوتی ہے. اور دیکھیں آزمائش میں اور عذاب میں بہت ہی باریک قسم کا فرق ہے. اگر کسی آدمی کو آپ دیکھیں گے آزمائش کی سختی میں اور آپ جاننا چاہیں گے اس کے اوپر عذاب ہو رہا ہے یا آزمائش ہو رہی ہے، یہ پروردگار کا نیک بندہ ہے، یہ محبوب ہے یا مغضوب ہے، تو آپ دیکھیں کہ وہ بول کیا رہا ہے آزمائش کے وقت. اگر وہ کفر بک رہا ہے اور اگر وہ بار بار کہتا ہے کہ میرے ساتھ خدا نے ایسے کیوں کیا، میرے ساتھ جو ہے ویسا نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ کوئی بات ہوئی، مطلب اور بھی تو لوگ ہیں، یہ میرے ساتھ ہی کیوں ہوا، تو یہ موجب عذاب ہے. اور اگر وہ کہتا ہے کہ جو پروردگار کی مرضی ہے میں اس کی رضا میں راضی ہوں اور جو اس نے آزمائش ڈالی ہے میں اس میں سرخرو ہو کر نکلنا چاہتا ہوں جو پروردگار کی میرے رب کی مرضی، تو یہاں پر امتحان بہت باریک سا فرق ہے. آپ پریشان دونوں کو دیکھیں گے، مگر کون کیا نظریات رکھتا ہے، اپنی زبان سے کیا کہہ رہا ہو. یہ ہم نے جناب کبریٰ صلوات اللہ علیہ سے سیکھا کہ شہزادی حمد بیان کرتی ہوئی جو کربلا سے حمد بیان کرتی ہوئی گئی ہیں، وہ شام کے دربار تک جو ہے وہ سلسلہ منقطع نہیں ہوا اور وہ جا کے پھر ظالم اور جابر کو للکارا، ایک ایسے طاغوت کو جس کی حکومت بر اعظم پر تھی. مطلب یہ ایک عام بات نہیں ہے، ایک رسن بستہ ہو اور ایک بر اعظم کے پورے قابض حاکم کے سامنے کھڑے ہو کر اس سے کہے کہ تم جو ہو وہ ایک ہمارے آزاد کیے ہوئے غلام کی اولاد. مطلب جس جرأت کے ساتھ، جس استقامت کے ساتھ، جس بہادری کے ساتھ وہاں پر آپ نے خطبہ دیا. دیکھیں غم کے اندر انسان کو سمجھ نہیں آتا بول کیا رہا ہے، وہ بات کیا کر رہا ہے، کہہ کیا رہا ہے، مگر
شہزادی کے جملات کو، ان کے خطبے کو اگر دیکھیں تو ادبیات میں کمال ہے. یعنی یہ یہاں سے سمجھ میں آئے گا کہ یہ وہ جو لوگ ہیں یہ وہ ہمارے جیسے لوگ نہیں ہیں. جو لوگ سمجھتے ہیں ہمارے جیسے ہیں، تو انسان جب غمزدہ ہو، اس کے گھر کا کوئی جائے تو وہ 2 جملے گفتگو کر کے دیکھ لے، اس کو اندازہ ہو جائے گا. شہزادی کا جو کلام ہے وہ اس حالت میں کہ آپ رسن بستہ دربار میں پہنچی ہیں، آپ کے ہاتھ رسن بستہ ہیں، آپ کے سر پہ مخنا نہیں ہے، اور وہاں پر آپ جو گفتگو فرما رہی ہیں وہ عرب کے ادبیات کے جو ماہر ہیں وہ حیرت زدہ ہیں. یعنی اس قدر ادبی گفتگو، جو اس کے اندر علم کلام کا استعمال کیا گیا ہے، اس کے اندر جو ادبیات کا استعمال کیا گیا ہے، یہ ما فوق العقل ہے. مطلب کہ عام آدمی یہ کر ہی نہیں سکتا جب تک اس کا رابطہ الہی رابطہ نہ ہو، یا وہ حجت خدا میں سے نہ ہو، وہ معصوم نہ ہو، معصومہ نہ ہو. تو یہ تمام چیزیں ہیں، یہ سامنے ہیں، مگر عقل کے اندھوں کو کبھی نظر نہیں آ سکتا، تعصب کی اینک لگا کے دیکھا نہیں جا سکتا. اس کے لیے پاک دل، طاہر دل اور زندہ دل چاہیے ہے، جس کے اندر حیات ہو. واہ وہ شہزادی کے کلام کو درک کرے گا اور ان کی قدر و منزلت کا ادراک کر سکے گا. کما حقہ اپنی حیثیت سے تھوڑا ہی صحیح، مگر یہ کہ سر ضرور جھکائے گا اور زانو ادب بھی طے کرے ہاں گا. ہاں ہاں واہ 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 بہترین بات بہترین بات یقیناً اور اس چیز کی توفیق مانگنی چاہیے اور میں تو سمجھتا ہوں کہ بہت شکر ہے اللہ تعالیٰ کا کہ جو لوگ در اہل بیت سے وابستہ ہیں اور وہ اپنے اپنے ادراک یا اپنی اپنی علمی ایک سطح کے مطابق وہ اپنی محبت کا کم از کم اظہار کر رہے ہیں. جو 2 دن پہلے جو سما تھا 13 رجب کی شام کو، جو جشن جو خوشیاں تھیں، وہ بھی ایک محبت کا اظہار تھا، وہ بھی خوشی کا اظہار تھا. اور اب جو 15 کا آغاز ہو گیا، ایک اور مناسبت، ایک الگ سی ایک کیفیت ہے مومنین کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہی ایک اللہ تعالیٰ ہم سب سے چاہتا ہے کہ جن بندوں کے بارے میں کہا گیا کہ ان کو فالو کرو، تو جن کو فالو کرنا ہے، جن کے پیچھے ہم نے چل کے اپنی نجات حاصل کرنی ہے، تو اس گھر میں اگر خوشی ہے تو ہم خوشی کرتے ہیں، اگر اس گھر میں غمی ہے تو غمی کرتے ہیں. اور یہ کرنے والے میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی زیادہ اللہ تعالیٰ کے اس کو شکر ادا کرنا چاہیے جن کو یہ شرف ملا ہوا ہے. اور زلزلے کی جہاں تک بات ہے، یقیناً بہت ہی افسوسناک واقعہ، اور اس پر جو بچ گئے ہیں ان کو بھی ایک آزمائش ہے ان کے لیے کہ وہ اپنے وسائل جو ہیں وہ کس طرح سے ان کی خدمت کر سکتے ہیں. اور اس سے پہلے پشاور میں جو ہمارے پچھلے سوموار کو جو دھماکہ ہوا تھا، وہ بھی بہت ہی ایک افسوسناک واقعہ تھا. اس میں کس طرح سے عموماً ہم خودکش بمبار کی بعد میں وہ فوٹیجز بھی آ گئی، تو وہ خودکش بمبار جو تھا ایک اچھی خاصی عمر کا ایک انسان شخص لگ رہا ہے جو پولیس وردی میں آیا اور بڑا اس کو ایک سہولت کار چھوڑ کے گیا. تو یہ بہت ہی ایک الارمنگ دوبارہ چیز ہے ہماری ایجنسیز کے لیے، فورسز کے لیے، عوام کے لیے بھی، کہ یہ خدا نخواستہ دوبارہ جو لہر ہے وہ وہ دوبارہ اسی طرح ایک لگاتار سلسلہ شروع نہ ہو جائے. تو اس کے لیے بہت سا کام کرنا باقی ہے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ ابھی تک جو ہمارے سیاستدان ہیں، جو حکمران ہیں، جو سو کالڈ عوامی نمائندے ہیں، وہ کتنے سنسیئر ہیں، کتنے سیریس ہیں. تو یہ اب اے پی سی سے ہمیں پتہ چل رہا ہے، آل پارٹیز کانفرنس، ویسے تو ایک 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 گپ شپ کا ان کا موقع ہوتا ہے، بیٹھ کے یہ ٹھٹے ہی لگائیں گے. جیسے انہوں نے قومی اسمبلی میں دعائیں بھی مانگی ہیں، ایک طرف تقریر ہو رہی ہے، پیچھے فوٹیج میں وہ آپس میں گپ شپ بھی کر رہے ہیں. تو یہ کرنی اے پی سی ہو یا جو کچھ بھی ہو، انہوں نے کرنی گپ شپ ہے، لیکن ایک جیسچر ضرور جاتا ہے، یا کم از کم ایک پیغام ضرور جاتا ہے کہ یہ حکمران، یہ سیاستدان یہ اکٹھے ہیں. اب معاملہ جو اڑا ہوا ہے، اٹکا ہے، یہ پی ٹی آئی کی جو سربراہ ہے یا چیئرمین ہے، ان کو آیا فواد چودھری صاحب کے بقول ابھی ان کو باضابطہ دعوت نہیں دی گئی. اور جو ایاز صادق صاحب ہیں ان کے بقول کہ انہوں نے جو اسپیکر سابقہ تھے ان کو فون کر کے اطلاع دے دی تھی، لیکن اب یہ معاملہ ہے کہ کوئی باضابطہ اطلاع دے گا. اب 2 دن کا آگے جانا اس اے پی سی میں ایک یہ بھی ضرورت ہو سکتی، کیونکہ یہ جب اے پی سی کا کرنا اتنا زیادہ اہم نہیں ہے. سب سے اہم معاملہ جو اٹکا ہوا ہے وہ آئی ایم ایف کا جو وفد ہے، وہ کچھ شاید 7 سے لے کے 10 دنوں تک وہاں پہ ہوگا. اور جو ان کے شرائط ہیں، ایک تو 17ویں گریڈ سے اوپر کے جو ملازمین ہیں ان کے بھی انہوں نے اثاثے مانگے ہیں کہ جو بھی اب مال، اب یہ کوئی اللہ تعالیٰ کا کوئی خاص کرم ہے انڈائریکٹلی ہم پہ، ہم تو اس قابل شاید عوام اس قابل نہیں ہے، لیکن وہ پیسہ جو بین الاقوامی ادارہ پیسہ دینے والا ہے وہ اس کی کوشش کر رہا ہے کہ جس چیز کے لیے یہ پاکستانیوں کو پیسے دیے جا رہے ہیں 22 کروڑ عوام کو،
ये चंद घराने लूट के इधर उधर ना हो जाएं, या चंद इनके मुंशी लूट के इधर उधर ना हो जाएं, चंद सरकारी जो लोग ठेके देने वाले लेने वाले वो इधर उधर ना हो जाएं। तो उनके असासे जो मांगे गए हैं, ये तो मैं तो शुक्र करता हूं आईएमएफ का कि उन्होंने ये सोच दी है। और आईएमएफ ने अभी तक ये जो एक किस्त है शायद $1.25 अरब की, वो भी पहली किस्त अभी इन लोगों को हवाले नहीं की है। और उसकी एक शर्त ये भी है कि सियासी तौर पे ये जो जितने मुस्तहकम हैं, इस्लामाबाद के एक गली मोहल्ले के इलेक्शन हो, सूबाई असम्बलियां जो इस वक्त तहलील हो चुकी है पंजाब केपी के, उनका दोबारा इलेक्शन कराने का कोई मूड नजर नहीं आ रहा। जिस तरह से वहां पे निगरान हुकूमत या जो गवर्नर साहिबान के जो बयानात आ रहे हैं, एक तो वहां पे केपी में दहशतगर्दी की आड़ में, और पंजाब में भी ऐसा कोई लग नहीं रहा कि जिस तरह से पकड़ धकड़ वहां पे हो रही है। अब शेख रशीद साहब को भी पकड़ा गया है, कुछ देर पहले ये इतला थी। परवेज लाई साहब के जो घर के इर्द गिर्द भी पुलिस ने मुहासरा कर लिया है। तो ये जो एक सूरत हाल हम देख रहे हैं इस वक्त मौजूदा सेटअप की, तो उसका तो मूड हमें नजर नहीं आ रहा कि वो इलेक्शन की तरफ जा रहा है। लेकिन आईएमएफ जो है वो यकीनन एक उधार देने वाला, हमें दुकानदार भी अगर गली नुक्कड़ में होगा तो वो भी उस घर को जरूर देखता है कि इस घर में नशा करने वाले कितने हैं, रोजगार वाले कितने हैं, बच्चे कितने हैं, बड़े कितने हैं, ये करते क्या हैं, ये हमारा जो कर्जा ले रहे हैं लौटाएंगे कैसे। तो यही हाल बैनुल-अक़वामी जो आईएमएफ इदारा है वो ऐसे ही जो है वो कान टुट्टू को, जिसे पंजाबी हम कहते हैं चोर उचक्कों को, वो ऐसे ही माल उधार नहीं दे देगा। वो देखेगा कि ये अवामी इनकी पजीराई कितनी है, अवाम में कितना ये मैंडेट रखते हैं, इनका खुद का मुस्तकबिल क्या है। क्योंकि जिस तरह से हुकूमत में आए, या जो एक आईनी तौर पे भी अगस्त में इसकी मुद्दत खत्म हो रही है, तो इसको लटका नहीं सकते। तो आईएमएफ के बारे में बताया जा रहा है कि वो भी ये चाह रहे हैं कि जो इस वक्त अवामी ताकत बज़ाहिर जिन सियासी जमात के पास है, पीटीआई के पास, उनकी शमूलियत होनी चाहिए। तो इस वजह से कोशिश की जा रही है कि कम से कम एपीसी में पीटीआई को शामिल किया जाए, और कम से कम एक फोटो सेशन ही हो जाए कि हम दिखाएं कि नहीं, सियासी जमातें भी हम इकट्ठी हैं और इलेक्शन की तरफ हम जाएंगे। तो आगे कल कला टाल मटोल करना उनके लिए बाएं हाथ का काम होगा। तो एक वजह तो ये हो सकती है। तो एक और इशू, और उसके बाद नाज़रीन आपकी हम कॉल्स खोलेंगे, तकरीबन 2-3 मिनट और दे दें। परवेज मुशर्रफ साहब की वफात के ऊपर भी मुसी भाई इतने ज्यादा हम तबसरे सुन रहे हैं। ठीक है, एक हुक्मरान थे, हम भी उन पे तनकीद करते रहे, जो उनकी, बल्कि यही मैनचेस्टर में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक छोटा सा उनका एक गैदरिंग थी मुशर्रफ साहब की, तो उन्होंने बरमला इस चीज की माफी मांगी और इकरार किया कि वाकई जो एनआरओ मैंने दिया इन चोरों और ट्रकों को, ये मेरी बहुत बड़ी गलती थी। तो इस चीज, और मैं यही समझता हूं कि वही उनकी गलती थी कि उन्होंने जिन लोगों को निकाला था 99 में, कड़ा एहतसाब होता, किसी सऊदी दबाव की वजह से वो उन लोगों को ना छोड़ते, तो फिर शायद आज पाकिस्तान 20-30 साल के बाद बहुत आला मकाम पे होता, अगर ये लोग वापस जाके दोबारा हमारे खजानों के ऊपर ना बैठ जाते। तो ये गलती खुद भी मुशर्रफ साहब इसका इकरार कर चुके। लेकिन इस वक्त एक अजीब वहां पे एक जमहूरियत, सो कॉल्ड जमहूरियत के मानने वाले इस पर बात कर रहे हैं जी, वहां डिक्टेटरशिप थी, आमरियत थी, आइन तोड़ा गया। लेकिन यहाँ पे आज जो लास्ट ईयर जिस तरह से हुकूमत तोड़ी गई, जिस तरह से वो मेला मवेशिया लगा सिंध हाउस में, जो बोलियां लगी, जो इस वक्त अदालतें 12 बजे खुल जाती हैं, जिस तरह से हल्फ लिए जा रहे हैं, तो ये क्या आइन की क्या पूरी उसमें पामाली नहीं है? और ये इस कदर मुनाफकत है हमारे सियासतदानों में, या हमारे इवन ऐसे स्पोक्समैन के अंदर भी, कि आज अगर आज का जो आर्मी चीफ है ना आसिम मुनीर साहब, उनकी बिल्ली भी मर जाए और वो कहें कि हाँ मेरे साथ लोग ताजियत करने आए, तो ये देखिए ये पगड़ियों समेत वहां पे उनकी बिल्ली की वफात के ऊपर भी आसिम मुनीर के ये ताजियत करके आएंगे। लेकिन एक वो जनरल जिसके वो दुनिया से ही चला गया, अच्छा था बुरा था, वो हम कल उससे बात कर लेंगे, परसों बात कर लेंगे। लेकिन आज जब उसका जस्ते खाकी जब पाकिस्तान में आया, तो थोड़ी इंसानियत, थोड़ी अखलाकी, कोई थोड़ी हिस्स नजर आनी चाहिए कि ठीक है, आप कोई दुनिया से चला गया, उसकी ये गलतियां कमियां होंगी, लेकिन हम आइंदा के लिए रख छोड़ते हैं, या बाद में इस पे डिबेट कर लेंगे। तो ये सूरत हाल, इतनी ज्यादा मुनाफकत है। एक आर्मी चीफ को बाजमात होके, बाजवा साहब को बाजमात होके हमने एक्सटेंशन दी, जैसे ही वो 29 नवंबर को उतरे,
تو لے دے شروع ہو گئی اور لٹ پکڑ لی ساروں نے. تو یہ اس قدر منافق ہمارے سیاستدان ہیں. تو میں دوبارہ جملہ دہراؤں گا کہ اگر اس وقت کے جنرل عاصم منیر کی بلی مر جائے تو یہ لوگ گھٹنوں کے پل چل کے وہاں پہ تعزیت کرنے جائے. لیکن آج اگر مشرف صاحب اقتدار میں نہیں تھے اور وہ فوت ہو گئے ہیں تو بھائی ان کو سپرد خاک تو لینے دو. اب اللہ جانے اور ان کے اعمال جانے. جی جی اس میں مصطفی. دو باتیں فاروق بھائی، اس میں دو باتیں بہت قابل غور ہیں جو آپ نے کی. اس میں سے دو پوائنٹس کے اوپر بات کرنا چاہوں گا. ایک تو یہ کہ مشرف صاحب کا دور، یہ بہت سارے سیاستدانوں کا اگر آپ دور دیکھیں تو ان کے ادوار سے ان کا دور اچھا تھا معاشی لحاظ سے. صحیح. اب اس میں کوئی کہے کہ جی انہوں نے ماشاء اللہ لگایا، وہ ایک فوجی ڈکٹیٹر تھے، عامر تھے، یہ تمام باتیں آپ اس کو رکھیں. ابھی جو لوگوں کی معاشی صورتحال ہے، ایسی جمہوریت کا کیا ان کو فائدہ ہے کہ ان کے بچے بھوک سے نہیں بلبلا تو رہے ہیں. ان کی ہر پارٹی میں ماشاء اللہ ہے مصطفی بھائی. یہ بالکل خاقان عباسی بالکل. یہ کیوں چھوڑ گیا ہے کہ ان کی ہاں آگے آنے والی نسلیں جو ہیں یہ اب حکمران بنی ہوئی ہیں پارٹیوں کے اندر. ہاں، وہی تو اس میں مشرف صاحب کا اگر دور دیکھیں معاشی اعتبار سے تو مشرف صاحب کا دور سب سے بہترین گولڈن ایرا ہے پاکستان میں، کہ اس میں جس کی جتنی کوالیفیکیشن تھی، یہ میں اپنا تزیت پیش کر رہا ہوں، اس کا میں ہی ذمہ دار ہوں، کوئی دوسرا نہیں ہے. میں اپنی ایک بات جو میں نے اپنے سامنے سے دیکھی، میں یہ وہ دیکھ رہا ہوں، وہ کہہ رہا ہوں کہ مشرف صاحب کے دور میں جس کی جو کوالیفیکیشن تھی، وہ اپنی کوالیفیکیشن کے اعتبار سے اس کو جو کمانا چاہیے وہ اس سے زیادہ کما رہا تھا. پاکستانی میڈیا جو اس وقت بیٹھ کے اس کے اوپر لوگ منافقت کر رہے ہیں، وہ مشرف صاحب کے دشمن کی زبان بول رہے ہیں. مشرف صاحب کو سب سے زیادہ جو ہمارا پڑوسی ملک ہے اس کو تکلیف رہی کارگل کے ایشو کے اوپر. مشرف صاحب وہاں پر مشرف صاحب کے مرنے کا جشن ہو رہا ہے، اور وہ ان کو بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ دنیا سے کوئی شخص جاتا ہے تو وہ ایک عزت و احترام سے ہی گفتگو کی جانی چاہیے. مگر وہاں پر ایک جو ہے وہ اس کے اوپر خوشی کا مسرت کا اظہار کیا جا رہا ہے. مگر مجھے افسوس ہے کہ پاکستانی میڈیا پر لوگ دشمن کی زبان کیوں بیٹھ کے بول رہے ہیں. مشرف صاحب نے ڈکٹیٹرشپ کی یا جو بھی کیا، اگر عوامی سطح پر دیکھا جائے تو مشرف کی عزت لوگوں کے دلوں میں آج بھی ہے. اور مشرف صاحب کا دور معاشی لحاظ سے بہترین دور تھا. اس میں ہر آدمی برسر روزگار تھا، لوگ اپنی کوالیفیکیشن سے زیادہ اس میں کما رہے بلکہ تھے. اس نے مصطفی میڈیا کو بھائی آزاد کیا. جو آرٹیکل 6 ہے، اب انہوں نے ڈکٹیٹرشپ کی ٹھیک ہے 12 اکتوبر 99 کو، لیکن ان کو مہر کس نے انہیں ثبت کی؟ ججز نے ان کو چیف ایگزیکٹو بننے کی انہوں نے باقاعدہ اس کو قانون اس کو شکل اختیار کر دی. اس کے بعد اور ریفرینڈم بھی انہوں نے کروائے، جو بھی ایک قانونی طور پہ جو اس کے اوپر لبادہ چڑھانا تھا وہ انہوں نے کیا. تو آرٹیکل 6 میں جو سہولت کار تھے، جو ججز تھے یا جو اس وقت کے سیاستدان تھے، یا تو ان کو بھی پکڑو، وہ آپ کی کابینہ میں ہے، ابھی بھی کابینہ میں ہے. جی ہاں. تو یہ کیا لیکن منافقت ہے کہ جی جی چودھری صاحب جو چیف جسٹس تھے ان پر ہاتھ ڈالا تھا، بعد میں ثابت ہوا کہ افتخار چودھری. وہ کرپٹ تھے. جی ہاں ٹھیک ہے. جی ہاں مشرف جی ہاں. صاحب نے لال مسجد کو ٹھکانے لگایا، یہ بات آج تک ثابت ہوئی کہ وہ دہشت گردوں کا اڈا ہے. وہ نام مسجد کا استعمال ہو رہا ہے، وہ بیسیکلی ایک عسکری ونگ ہے. ٹھیک ہے. ایک وہاں پر جو ہے وہ دنیا بھر کے جو دہشت گرد ہیں اس کی چھتری کے نیچے جمع ہوتے ہیں. مشرف صاحب کے اگر آپ کام دیکھیں نا تو مشرف صاحب نے کوئی کام ایسے نہیں کیے ہیں. اب جہاں تک ایک پالیسی کی بات آتی ہے، وہ تو ظاہری بات ہے افغانستان کی جو ضیاء الحق صاحب نے شروع کی وہ آگے چلی ہے، اور وہ اس میں مگر پھر بھی مشرف صاحب کا جو دور ہے اس میں سیکٹیرین حوالے سے دیکھ لیں بہت کم ہے، بہت کم ہے. ٹارگٹ کلنگ نہ ہونے کے برابر ہے. اس میں جو ہے وہ ان چیزوں کو بہت کنٹرول کیا گیا ہے. سب سے زیادہ جو انہوں اس نے وقت ایک انٹرویو میں موسی بھائی سیکٹیرینزم کے حوالے سے انہوں نے راحیل شریف نے یہ جو 40-41 ملکوں کی وہ جوائن کی تھی نا، تو انہوں نے اس پہ اعتراض کیا تھا کہ پاکستان کو ایسی کسی بھی جتھے کا حصہ نہیں بننا چاہیے، کسی سابقہ آرمی چیف کو بھی ایون، کہ وہ جو شبہ یہ جائے کہ یہ ایران کے خلاف یہ جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان اس چیز کا متعمل نہیں ہو سکتا. تو ان کی بڑی بیلنس ایک بیلنس پالیسی رہی ہے، پالیسی. لیکن کمیاں بھی تھی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن میں یہ پوائنٹ ہمارا یہ ہے کہ کمیوں پہ ضرور ہم بات کریں. آج اگر مودی کا بھی پتا چلے نا کہ وہ بھی اس دنیا میں نہیں رہے، تو کم از کم آج کے دن ہمیں یہ خیال کرنا چاہیے کہ ٹھیک ہے ان کی وہ آخری رسومات ہو جائے تو پھر دیکھا جائے گا. تو یہ ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلمان، ایز اے تھوڑا وہ سا اخلاق کا پاکستان کا تقاضا جنرل بھی. تھا نا، وہ جی پاکستان کا جی جنرل تھا. ہمیں یہ بھی نہیں جی. دیتا کہ ہم جو ہے وہ اپنے نہیں، پاکستانی جنرل کو پوری دنیا ہم کے موسی سامنے بھائی بیچ کر. آج کا جو جنرل ہے وہ تو میں نے بتایا نا، اس کا بلی کا بچہ بھی مر جائے تو دیکھیں ہم ابھی سب پہنچے ہوں گے وہاں پہ کہ کیا خیریت ہے، آپ کا ٹومی مر گیا ہے، آپ بتائیے خیر ہے. تو یہ اس قدر ہم سیانے ہیں، اس قدر سیانے میں کالز کا آغاز کر لو،
پھر بات آگے بڑھائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میم. ایک بات جو ہمیں کسی کے وہ رتی بتی کے پیچھے لگا دیتے ہیں نا تو ہم لوگ پیچھے چلنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ نہیں سوچتے کہ کون کیا ہے, کیا کرتا ہے, اس کا ماضی کیا تھا, اس کی پوزیشن کیا ہے. اب چودھری افتخار جو تھے وہ ان کی حیثیت کیا تھی؟ ایک جج ہی تھے, اتنا کرپٹ انسان, مطلب کہ جس نے اربوں خربوں اس نے بنائے اور آج اس کا نام و نشان بھی نہیں ہے, پتہ ہی نہیں ہے وہ کدھر گیا ہے. تو اس چودھری افتخار نے ایک تحریک چلائی اور جو کچھ بھی ہوا وہ آپ کے سامنے ہے کہ اگر تو کوئی جمہوریت آتی ملک میں یا کوئی حکومت انصاف ہو. آتی, زرداری اور نواز شریف کو اس نے لا کے تو ہمارے پاکستان کی تباہی پھیر دی. آج ان کو فوج سے کیوں ڈر ہے؟ کیوں پاکستان کے جو دشمن ہیں فوج کے خلاف بات کرتے ہیں؟ کیونکہ $7.6 بلین کا قرضہ تھا صرف پاکستان کی پوری ہسٹری کا, 7.6, اور آج 7 اور 7.14 3 سال میں 7 اور 7 اور 7 14 اور 7 21 بلین اس کا جو $7,000 ارب جو ہے وہ اس کا قرضہ صرف عمران خان نے لیا. زرداری نے ریکارڈ توڑے, نواز شریف نے ریکارڈ توڑے قرضے کے. اور یقین کریں کہ جس علاقے میں میں رہتی ہوں وہاں پر موٹر وے بنی اور اسی جگہ پہ وہ موٹر وے ختم ہو گیا جب سے پرویز مشرف گئے. اور میں گلگت بلتستان ادھر ہنگزا کی طرف گئی تو روڈ اس طرح تھی جس طرح یورپ کی روڈ ہوتی ہیں. مجھ سے زیادہ آپ کو پتا ہوگا کہ اس سائڈ پہ اتنی زیادہ وہ پہاڑوں میں بالکل روڈ کا کوئی نام و نشان نہیں تھا اور لوگ اتنی مشکل ہوتی تھی لوگوں کو. تو میں نے ڈرائیور سے پوچھا, میں نے کہا یہ جو اتنی اچھی یہ روڈ بنی ہوئی ہے تو پہلے تو یہ روڈ کا کوئی وجود ہی نہیں تھا اس علاقے میں. تو کہنے لگے کہ یہ پرویز مشرف کے دور میں بنی. اب جو لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارے ایریا میں گیس جو آئی ہے وہ پرویز مشرف کے دور میں آئی ہے. میں جب پاکستان سے تھوڑے عرصے بعد میں یہاں سے انگلینڈ سے پاکستان جب گئی تو اس طرح لگتا تھا کہ چائنا کی مارکیٹیں ہیں کہ اتنی ایکسیس ہر چیز کی کہ جوتے اور کپڑے اور اتنا سستا سب کچھ, اور اتنا کوئی بندہ بھی پاکستان میں 15-20 کلو کا آٹا مطلب کہ توڑوں میں لے کے جاتا تھا, بوریوں میں لے کے جاتا تھا, غریب سے غریب تر. یہ نہیں, میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کوئی بندہ 1 کلو یا 2 کلو کا آٹا خرید کر اپنے گھر لے کے جاتا ہو. تو آج نواز شریف کو ہٹانے کے لیے جب پرویز مشرف نے قدم اٹھایا, آج پوری پاکستان رو رہا ہے, اپوزیشن رو رہی ہے, عمران خان رو رہے ہیں, سارے رو رہے ہیں, پوری قوم رو رہی ہے. لیکن یہ پکڑ پکڑ کے تو جیلوں میں بند کر رہے ہیں جو ان کے خلاف بولتا ہے. مطلب کہ اس کو تو چھوڑ دیں, ڈکٹیٹر کو, عامر کو تو چھوڑ دیں, انہوں نے تو ہٹلر بنے ہوئے ہیں. ہٹلر کے بھی ریکارڈ توڑ دیے ہیں جو اپنی قوم کے ساتھ اتنے ظلم, اتنی بربریت اور اتنا سارا کچھ انہوں نے شروع کر دیا. اور آرمی کو بہت شکریہ بہن, آپ کا پوائنٹ آیا, بڑی مہربانی, بہت شکریہ. اور یہ بھی اس کی بھی وجوہات, جس طرح وہ اقتدار میں آئے پرویز مشرف, وہ بھی اس طرح سے دیگر جس طرح ہمارے پہلے فوجی ڈکٹیٹر آتے رہے. یہ تو نیچے آرمی کے اندر بھی ایک بغاوت کا ایک سما بنا دیا تھا میاں صاحب نے, ضیاء الدین بٹ کو انہوں نے نیا آرمی چیف بنا دیا. یہ تو پھر آرمی کے اندر جو کمانڈوز تھے انہوں نے یہ کہا کہ یہ کیا, یہ تقسیم جو آپس میں کرنے کی جو کوشش ہے یا جو سازش ہے, وہ سری لنکا گئے ہوئے تھے, واپس آگے پھر ان کو یہ سارا کچھ کرنا پڑا. ورنہ جو اب ایک آئیڈیا ہو جس کے ذہن میں کہ میں نے حکومت کرنی ہے تو وہ ملک سے باہر نہیں جاتا, یا وہ کسی اور غیر ملک میں تو بیٹھ کے وہ سارا کچھ اس کو نہیں کر سکتا. تو یہ ساری چیزیں ہیں, اس کا ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کیا وہ ماحول تھا, کہ اس وقت کیا ٹائم چل رہا تھا, میاں صاحب کی اس وقت کیا سیاست تھی. کیونکہ میاں صاحب تلے ہوئے تھے کہ انڈیا کے ساتھ ہم نے جو تعلقات ہیں, وہ واجپئی صاحب ٹھیک ہے وہاں اس دور میں آئے تھے, کارگل کا معاملہ جو ہوا وہ ہوا, لیکن اس کے بعد پھر آپ دیکھیں کہ آپ نے
یہ بھی تو دیکھنا ہے کہ آپ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، پاکستان کے لیڈر ہیں یا کسی اور ملک کے لیڈر ہیں. آپ نے وفاداری، آپ نے حلف اپنے ملک کا اٹھایا ہوا یا کسی اور ملک کا اٹھایا ہوا. تو یہ نہیں، ابھی چیزیں بھی وہی تھیں، ہو اس رہا کے بہت سی وجوہات تھیں. جی ہاں، وہ تو ہے، رہے گا، ابھی بھی وہی ہو وہ رہا تو ہے. یہ ابھی جو تک. میڈیا پہ بیٹھ جی کر مشرف کو برا کہہ رہے ہیں جنرل صاحب کو، تو وہ بھی یہی کام کر رہے ہیں. وہ بھی دشمن کی زبانی تو بول رہے ہیں. مطلب اتنی انسان کو لحاظ ہونا چاہیے، اتنی تمیز ہونی چاہیے. جس طرح سے آپ نے کہا کہ بھائی تدفین ہو جانے دو، اس کے بعد بھی اگر آپ نے بات کرنی ہے تو آپ وہ بات کریں. اصل میں کیا آپ کے وہاں کرنٹ ایشوز نہیں ہیں، آپ کے کرنٹ چیلنجز نہیں ہیں بات کرنے کے لیے. اب آپ مشرف صاحب کا ایک پرانا واقعہ لے کر اس پر قوم کو الجھانا، یہ کہاں کی دانشمندی جی ہے؟ ہاں. بات تو یہ ہے کہ جو ابھی کرنٹ ایشوز ہیں کہ لوگوں کے گھروں میں گیس نہیں ہے، لوگوں کے پاس بجلی نہیں ہے، لوگوں کے پاس جاب نہیں ہے، لوگوں کے پاس ادویات نہیں ہے، لوگوں کے پاس زندگی گزارنے کے وسائل ہے ہی نہیں. وہ اس کے اوپر نگاہ نہ جائے، ایک نیا ایشو مل گیا اس کے اوپر بات کرو. تو یہ ساری منافقانہ روش ہے، اور ان لوگوں کو دشمن کی زبان، لوگوں کو کنڈیم کرنا چاہیے. جو دشمن کی زبان بولے اس کے خلاف اپوزیشن لوگوں کو دکھانی چاہیے. لوگوں کو ان باتوں میں ہرگز نہیں آنا چاہیے. یہ دیکھیں دشمن بالکل کیا صحیح. بول رہا ہے، اور اندر بیٹھے ہوئے جو منافقین ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. اگر دشمن کی جی ہاں. زبان بول رہے ہیں تو اپوزیشن دکھائیں. کالر کو لے لیں. جی بہن، آپ جلدی سے 1 منٹ میں اور بات کر لیں جلدی. السلام علیکم. اچھا، محترم ہے ہمارے بھائی. جی وعلیکم السلام. ارشد صاحب. جی السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. جی سر، ٹائم لیجیے. بسم اللہ. جی میرے بھائی کشتی کوئی لڑتا تھا نا پاکستان میں، اب بچے ہوتے تھے تو یا علی مدد کہہ کے کشتی لڑتا تھا. یہ آرمی والے جتنے ہیں نا، جب جنگ پہ جاتے تھے یا علی مدد، اب یہ لفظ بھول گئے ہیں. ٹھیک ہے. تو میرے بھائی یہ آرمی اور جوڈیشلی اس ملک کو اس نے ڈوب دیا انہوں نے. ٹھیک ہے. یہ کبھی اوپر نہیں آنے والا. ہم خیال کر سکتے ہیں کبھی بھی نہیں اس سطح پہ آئے گا. 1950 اور 60s والا پاکستان نہیں. آپ اس کے اندر مسلمان کا نام ہے صرف. حلف اٹھاتے ہیں قرآن پاک پہ، حلف اٹھاتے ہیں اور جھوٹ بولتے سیم ٹائم. کہاں میرے بھائی لے کے جا رہے ہو؟ کہاں کا پاکستان؟ کہاں وہ لوگ؟ وہ چلے گئے دنیا سے، وہ قربانیاں دینے والے چلے گئے. اب کوئی نہیں ہے. اب حبس کا زمانہ ہے، کوئی مسلمان نہیں ہے. حبس کا زمانہ ہے. پیسہ بناؤ، آگے جاؤ، بچے لے جاؤ دوسرے ملکوں میں. پاکستان جہاں بھی ہے جاتا رہے، کسی کو کوئی غرض نہیں ہے. مشرف واز دا بیسٹ مین. میں ایک پرسن کو سن رہا تھا آج، ایک لڑکی کو جیو نیوز پہ، سر پہ کوئی دوپٹہ نہیں ہے، مشرف کو گالی دے رہی تھی. اس نے ڈکٹیٹر تھا. ڈکٹیٹر کدھر سے آیا؟ ہمارا خون ہے یہ صاحب فوجی. پھر چینج ہو گئے ہیں، ہم سے ہی ہے نا. ہم ہی لوگ تعلیم اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، پھر جنرل اور کرنل بناتے ہیں. تو باہر سے تو نہیں آئے، تو گورا یا انڈیا سے ہندو تو نہیں آیا. ہمارے ہی ہے مسلمان بھائی. مگر تعلیم ہے بھی، مگر اسلام کی بنیاد بھول گئے میرے بھائی. صحیح ہے. ہم حضرت علی کے قول بہت بھول گئے ہیں. ہم حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھول گئے ہیں. صرف نام کے مسلمان ہیں. تو ہمارے ساتھ یہی ہوگا، اور ہم کیا کریں؟ بالکل صحیح. صرف باتیں ہیں، ہم بھی کر لیتے ہیں، وہ بھی کر لیتے ہیں. ہمارا چینل کو دیکھتا نہیں ہے کہ کوئی نظریے پہ چل سکے. وہ تو دیکھیں گے دوسرے چینل جہاں. میں نے پہلے بھی بات کیا کر رہے ہیں، سب بہنیں ہیں ہماری، مگر وہ ان کے ساتھ بہنوں والا تو ان کے پاس وہ رتبہ ہی نہیں ہے کہ وہ ہم انہیں بہنیں بھی بول سکیں. بہت شکریہ. آپ کو چینج کریں. ٹھیک برنگ اٹ بیک ٹو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جس نام پہ آپ نے مسلمان ملک بنایا تھا کدھر گیا ہے؟ صحیح. کیا ہم لوگ باتیں کر رہے ہیں؟ اس طرح سب ڈرامے ہیں. 73 سال 16 وزارتیں رکھنے والے آدمی کو آپ دھکے دے رہے ہو. نہیں، یہ بھی زیادتی. اور خوش ہو رہے ہیں، پھر دھکے دے کے خوش ہو رہے ہیں. تسکین. اور آپ کیا بات. بچوں سے محبت کرو، بھولوں سے محبت کرو. صحیح بات. کیا ہم بچوں سے محبت کر رہے ہیں؟ انہیں کیا کھانے کو دے رہے ہیں؟ کچھ نہیں. بھولوں سے محبت کر رہے ہیں، جیلوں میں لے کے جا رہے ہیں، ڈرامے بازی کر رہے ہیں. یہ سارا اگر میری بات سنو میرے بھائی، سمپل سی بات ہے. نواز شریف کا دور جب ہے، کر رزق بڑا ہے. مولانا فضل الرحمان چپ رہتا ہے. ادھر یہ سارے دہشت گرد خود ہے پاکستان میں. پہلے ان کو ختم کرو، پھر یو کین ڈو اٹ ٹو ادر کنٹری. صحیح سر، بہت مہربانی، بہت مہربانی. آپ کا پوائنٹ آ گیا، بالکل صحیح ہے. اور یقیناً بہت سی اب یہ اپنی ذاتیات کی جو ان کی تسکین ہے،
अब मियाँ साहब ने यहाँ पे एक वो दिया जी, इमरान खान तो कहता था वो रुलाएगा, लेकिन आप खुद रो रहे हैं। मरीम साहिबा ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि जी 4-4 दिन ये जेल में रह के आए और ये रोना शुरू हो गए। तो जेल में जाना ये कोई, मैं नहीं समझता कि ये बहुत बड़ा एक, ठीक है हमारे यहाँ जो सियासी तौर पे उसको माना जाता है एक सियासी कारकुन की एक वो, जैसे बकौल शेख रशीद साहब जेवर है, लेकिन कायदे आजम जेल में नहीं गए। कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह जो है एक दिन भी जेल में नहीं गए। तो जेल में जरूरी नहीं कि लीडर का जेल में जाना ही कोई बड़ा अच्छा काम है। आप करप्शन के ऊपर जेल में जा गए हुए हैं, ये सारे जो हैं ये करप्शन के ऊपर जेल में गए हैं, किसी सियासी किसी जद्दोजहद के आप कोई अलमबरदार नहीं थे कि आप लोग जेल में रह के आए हैं, साल रह के आए हैं, या आप मुकमुका करके, अगर तो कोई इंसाफ का कोई कोई इंसान का बच्चा कोई इंसाफ करने वाला वहां पे होता, प्रोसिक्यूशन की जाती, नैब वाला वो जावेद इकबाल हमें इंसाफ देगा जिसके अपने दफ्तर में जो उसके कमालात हमने वीडियोस आ चुकी हैं, वो उसने इंसाफ देना था, या उस मरहूम जज ने इंसाफ देना था, अल्लाह उसकी भी मगफरत करे, कि जो मक्का मदीने जाके इनके बच्चों से मिलता रहा और ये सारा लेन देन करते रहे। तो ये साल साल जो 2-2 साल ये जेलों में रह के हमारे ऊपर एहसान करते नहीं, जेल में रह के आए। आपके समझे कि अगर 20 अरब रुपए की आपकी चोरी है तो आपका तो एक एक दिन की दिहाड़ी लग रही थी आपकी। आपने 1100 अरब रुपए जो माफ करवा लिए, तो आपकी तो दिहाड़ियां लगी, समझो 20-20 करोड़ की दिहाड़ी थी आपकी, एक दिन जेल में रहे हैं 20 करोड़ आपके माफ हो गए। तो ये इस किस्म की ये सियासी जियाले, और ये डिक्टेटर कह रहे हैं मुशर्रफ साहब को डिक्टेटर, ठीक है वो एक उनका महकमे की वजह से ठीक है, लेकिन इनकी सियासी जमातों में कौन सी जमहूरियत है? बिलावल साहब किस जमहूरियत के तहत जो है वो पीटीआई के पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, या नून लीग में अभी ये सीनियर नायब सदर मरियम साहबा, उनके अंदर कौन से सुरखाब के पर हैं, या जो मियाँ साहब ने अपनी बेटी को नॉमिनेट कर दिया, कि आप कोई बादशाहत है, ये मरियम बिन नवाज बिनते नवाज शरीफ आ गए हैं, या बिलावल बिन जरदारी कोई ये हमारा खिता है, पाकिस्तान है कि अरबस्तान है? ये क्या है? बादशाहत है? जमहूरियत जमहूरियत को रोते हो। एक बंदा जो डिक्टेटर अगर फोत हो गया, या जिसने एक मुल्क के लिए आपने खुद दावत दी, मियाँ शरीफ तो मुशर्रफ साहब को अपना तीसरा बेटा कहा करते थे कि ये हमारा बेटा है। तो फिर अब जब आपकी अनबन हो गई और आपने किरदार उसको निकालने के लिए नीचे किसी नए जर्नैल को बिठाना चाहा, और उसी के कोई साथी आके उन्होंने उनको बिठा दिया, तो इसमें जमहूरियत और डिक्टेटरशिप कहाँ की आ गई? आप खुद डिक्टेटर है, ये सब सियासतदान डिक्टेटर है। तो इसको सारे तो जी हाँ, नहीं, मैं उसका कॉल ले लूं पैमाना मुसी भाई, फिर जी बिस्मिल्लाह। हाँ, फिर आपके पास भी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शाह साहब। फारूक भाई, आपको और भाई अली को और आपके व्यूअर्स को प्यार और दाबरा सलाम। जी मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया दोनों भाइयों का, आप बड़े बैलेंस के साथ बातें करते हो। फारूक भाई, माजरत चाहता हूँ अगर गुफ्तगू के दौरान बाज़ औक़ात कोई ऐसी बात हो जाती है जो मैं समझता हूँ कि वो ठीक होगी, मगर देखने सुनने वालों के लिए हो सकता है नामुनासिब हो। मुशर्रफ साहब के हवाले से सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कौम के हीरो थे। मेरी 3-4 उनसे मुलाकातें हुई और उन्होंने मुझे तगमा भी दिया था। मेरे बच्चों के सर पर कई बार हाथ रखे और मैंने उनको दावत दी थी। अफसोस है इस चीज का कि उन्होंने दावत कबूल की थी मगर आ ना सके। सही। उस आदमी ने जो कुछ पाकिस्तान को दिया, और फिर उससे पहले मरहूम शहीद, ठीक है मैं ये नहीं कहता मैं आर्मी के टेक ओवर को जस्टिफाई करता हूँ, मगर अयूब का दौर, ये दो लेकिन शाह साहब, मैं तो समझता हूँ कि नवाज शरीफ की हुकूमत को आर्मी चीफ क्या, मैं पुलिस वाला भी टेक ओवर कर लेता तो हम उसको इवन बेनजीर ने उस वक्त वेलकम किया था 99 में। इस वक्त भी जो हुकूमत है ना शहबाज शरीफ की, अगर कोई पाकिस्तान का दर्द रखने वाला कोई फौजी है, पुलिस वाला है, डाकिया है, इवन वो भी अगर इसको इनको उतारता है तो हम उनको सलाम पेश करेंगे, जिस तरह ये लूट रहे। जी जी, पाकिस्तान को बैगरस्तान बना दिया है। जी हाँ, बैगरस्तान। जी हाँ। और मैं वापस मुशर्रफ साहब की तरफ आऊंगा, मुझे दो मिनट दीजिए। जी प्लीज। देखो, पाकिस्तान
पाकिस्तान उनके आने के बाद उनको मजबूर किया गया था टेक ओवर करने के लिए। एक आदमी कमांडर इन चीफ है, न्यूक्लियर फौज का, न्यूक्लियर आर्मी का कमांडर इन चीफ है, और उसको आपने पाकिस्तान में लैंड नहीं होने दिया। उसने और क्या करना था? आपकी क्या हैसियत है? आपकी क्या हैसियत है? आप उसको कहते कहते कि इंडिया में चले जाओ। ये कौन है मुशर्रफ जैसे आदमी को कहने वाले कि आप इंडिया में जाओ? कश्मीरियों के साथ भी ये धोखा करने वाले लोग हैं। कश्मीर के नाम पर पैसा कमाने वाले लोग हैं। कश्मीरियों के नाम पर इन्होंने एक जाहिल मौलवी को, जिसका नाम फजल रहमान है, माजद के साथ उसको इन्होंने कश्मीर कमेटी का चेयरमैन बनाया। क्या कश्मीर की नुमाइंदगी करते हैं? कल इनका भाई शहबाज शरीफ साहब, अगर वो पाकिस्तान का सही वज़ीर आज़म हो तो वो हमारा भाई बाप है। वो मुजफ्फराबाद में जाकर कश्मीरियों की नुमाइंदगी कर रहा था। भाई कारगिल मुशर्रफ साहब ने, कश्मीर मुशर्रफ साहब ने आपको लेकर दिया था। अगर आप हमदर्द होते तो उस वक्त रिजाइन देते। क्लिंटन को कहते कि मैं जा रहा हूँ, मैं मुशर्रफ से टाकरा नहीं लेना चाहता, फौज के साथ मैं बगावत नहीं करना चाहता, आप जाने मुशर्रफ जाने। इन्होंने अपने इक़्तिदार के लिए, अपनी कुर्सी के लिए 3-4 हजार फौजी हाई रैंकिंग ऑफिसर शहीद कराए। इन्होंने यकतरफा सीज फायर किया। कहाँ की बातें करते? मुशर्रफ ने पाकिस्तान को वो न्यूक्लियर 2 सबमरीन बनवा कर दी, और उन सबमरीन को बनाने वाले जो फ्रेंच इंजीनियर थे उनको आपने, ये मैं नहीं कहता, मैंने सुना है, टीवी पर सुना है कि लोग कह रहे थे, मीडिया कह रहा था कि जरदारी ने किक बैक की वजह से वो 12 इंजीनियर मरवाए थे। कहाँ की बातें करते हैं? आदमी के दांत खाने के और दिखाने के। और एक मिनट दीजिएगा भाई, मुशर्रफ ने जैसे कि वो बहन पहले कह रही थी मुजफ्फराबाद, मेरी फैमिली के लोग रहते हैं, मुजफ्फराबाद को उसने स्विट्जरलैंड बनाकर रख दिया। अब पूरे पाकिस्तान को डैम बन रहे थे, पाकिस्तान खुशहाल मुल्क था, IMF का कर्जा उतार दिया था, और पाकिस्तान इन दो जो यानी कि बहादुर, मैं इनको शहजादे कहूंगा, परवेज मुशर्रफ और इमरान खान, इनकी वजह से पाकिस्तानियों की इज्जत हो रही थी। यूनाइटेड नेशन में शेर की तरह ये आदमी बोला। इनके पास क्या है? मरियम देख ले, कल फवाद चौधरी की वाइफ उसके खिलाफ खड़ी होगी, मैं देखता हूँ कितनी सीटें लेंगी। कहाँ की बातें करते हैं? ये कहते थे माइनस इमरान। आज आपने शेख रशीद को और फवाद चौधरी को इमरान बनाकर बना दिया। कहाँ की बातें करते हैं? भीख मांग कर वापस आते हो, फिर मर्सिडीज कारें खरीदने चले जाते हैं। आखिरी बात प्लीज, IMF वालों ने बोला है कि इमरान को बोलो साइन करें, वरना हम आपको पैसा नहीं देते। और उन्होंने साथ में देखो, जो जिंदा कौमें होती हैं उनके दिमाग होते हैं, उनके लीडर होते हैं, उनके जो नुमाइंदे होते हैं वो इनको पकड़ते हैं। उन्होंने कहा कि आपके जितने भी 18 रैंक से ऊपर जो आर्मी के कर्नल, जनरल, जजेस, जर्नलिस्ट जो भी हैं, उनके असासे और उनके खानदानों के और उनके नौकरों के असासे डिक्लेयर करो। अगर हमें अपनी किस्त न मिली तो हम उन पैसों में से, आपके जो बैरून मुमालिक दौलत पड़ी हुई है, उनसे पैसा लेकर अपनी किस्त पूरी करेंगे। इसलिए वो इमरान को कहते हैं। और हो सकता है कि इन्होंने कुछ ऐसे वायदे भी किए हों जो ये डिक्लेयर नहीं कर रहे, कि जिसमें हमारे एयरपोर्ट, एटमी असासे वगैरह वगैरह, इन्होंने उनको लिख कर दे दिए हों। इनकी शक्लें देखो, भीख मांगकर आते हैं, सैकड़ों की तादाद में मिनिस्टर, वजीर, मशीर, गाड़ी चलाने वाले। आपने कटौती करनी है, वहाँ कटौती करो। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बड़ी मेहरबानी। और जुमले इनके देखें, मैं कपड़े अपने बेच दूंगा। वो जो ड्रामेबाज हमारे इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर हैं, कपड़े बेच दूंगा, लेकिन पता चल रहा है सेहत कार्ड जो एक गरीब के लिए सहूलत थी उसको खत्म किया जा रहा है, उसको खत्म करने की बात सोच रहे हैं। तो कॉलर एक और है मेरे साथ, पहले उनसे बात कर ले। अस्सलाम वालेकुम। जी इमरान साहब। वालेकुम अस्सलाम जी इमरान साहब। मेरी तरफ से अली भाई को भी अस्सलाम वालेकुम। मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम जी। मतलब बीबी पाक की शहादत की ताज़ियत पेश करता हूँ आप। जज़ाकल्लाह, सलामत रहे भाई। जी। और दूसरा जो है आज बड़ा अफसोस हुआ है इस बात का, आज को भी असम्बली में लड़ रहे थे आपस में कि दुआ, एक आदमी फोत हो जाता है तो उसकी दुआ भी नहीं होने दी उन्हें।
इतने के हित हैं ये। नहीं, बड़े जमहूरी बनते हैं जी। हाँ, वो जमहूरियत के अमीर बनते हैं। और दूसरे नंबर पर अगर वो हालत जरूरत होते ना, तो जैसे आपने दिल्ली का जिक्र किया है ना, हाँ जी, तो उसकी दिल्ली की उस टाइम थी ना, जी हाँ, उसकी ताजीम भी कर घर पे चले जाना था। बिल्कुल सही ये बात। आपने बिल्कुल सही बात की, ये बात बिल्कुल सही की है। और दूसरे नंबर पे आपने बहुत अच्छा किया जो जल्जले का बात की कि उधर आफत आ गई तो लोग समझते हैं कि ये गुनाहगार है, तो या ऐसी बात कोई नहीं है। सही बात है, सही ये बात। अपने आप को देखना चाहिए भाई, अपना मुहासबा करना हाँ, चाहिए। सही बात। जी। तो बाकी इनके साथे बढ़ते जा रहे हैं, और ये भी अच्छी बात है। ये मैं इनको नहीं दे रहा क्योंकि ये भिखारी है, इन्होंने वाम को भी भूखा मार दिया है। और सही उनको बात। भी ये लोग लेते हैं पैसे, इसीलिए नहीं इनको दे रहे पैसे। अच्छा कर रहे हैं, बिल्कुल। दूसरा नंबर बिल्कुल अच्छा कर रहे हैं। आज मुझे मुर्शी भाई की बात याद आती है। काफी महीने पहले प्रोग्राम में उन्होंने कहा था कि दहशत गर्दी का बंदोबस्त कर ले, ये लेकिन नहीं, कोई फिक्र कुछ नहीं सोचा। तो धमाका पेशावर भी हो गया, इस्लामाबाद भी हो गया, और जी ये हाँ। भूखे खुद भी एक दिन शरीर होकर मरेंगे। बिल्कुल सही सर, बहुत शुक्रिया इमरान साहब, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। और यकीनन जी, मुशर्रफ साहब की हुकूमत, जैसे हम शुरू में बात की है, बहुत सी कमियां, सबसे बड़ी कमी जो या उन्होंने गलती की, खुद उसका इकरार कर चुके, जो एन्ना रो उन्होंने दिया यहाँ पे, उसका इकरार किया। और बहुत सी कमियां थी उसमें, एक इक्तदार देने, कंटिन्यू रखने के लिए जो उन्होंने जमात बनाई या जो तोड़ फोड़ हुई। क्या ही अच्छा होता वो अकेले तनतनहा ही रहते, जब चीफ एग्जीक्यूटिव बन गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने उनको ये एक स्टैंप दे दी थी, तो फिर वो इस चक्रों में ना पड़ते और मुल्क के लिए कर गुजरते जो कुछ भी करना था। तो अब भी ये जो जर्नैल है, लेकिन एक क्रेडिट ये जरूर जाता है कि अब के लिए मुसीब भाई जो इस वक्त बावर्दी हैं, जो इस वक्त जो ताकत में है, अगर वो गलत कर रहे हैं तो उनके खिलाफ बोले ना। ये जो सियासतदान हैं, अगर इतनी हिम्मत रखते हैं तो वो बोले कि भाई हम ये रातों रात जीएचक्यू जो मिलने जाते हैं वो ना जरूरत नहीं है मिलने ना। जाए। जी इतनी हाँ, जरूरत होती तो मुशर्रफ साहब के सामने भी बोलते, मुशर्रफ साहब के सामने भी नहीं बोलते थे। नहीं वही नहीं, लोग, हाँ, अब वही लोग हैं जो उनके साथ खड़े थे, आज खिलाफ बोल रहे हैं। तो ये चढ़ते सूरज की पूजा करने वाली बात है। चढ़ते सूरज को सलाम करते हैं, और जिसका दौर खत्म हो जाता है तो उसके ऐब नजर आने शुरू होते हैं। तो ऐब तो हर इंसान में होते हैं। मजमूई तौर पर अगर हुकूमत देखी जाए तो किसका जो टेन्योर था उसमें अवाम की खुशहाली का रेशो क्या था, तो उसमें मुशर्रफ साहब का जो दौर है वो सुनहरी अल्फाज से लिखा जाएगा। हाँ, कम से अब कम हमें ये नहीं पता कि कोई आटे की लाइनों में उस दौर में मरा है, 9 सालों में कोई एग्जैक्टली, खबर ऐसी नहीं थी, कोई आटे खबर की ऐसी लाइनों में नहीं। नहीं मरा मेरे ख्याल में मीडिया को आजाद किया, जॉब क्रिएट्स की, मुल्क को बनाया, कराची से लेके खैबर तक काम किया उन्होंने। उन्होंने जो है वो पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक किया, बहुत अंदर जो है वो काम किया, दहशतगर्दी के ऊपर कंट्रोल करने की कोशिश की, सेक्टेरियन वायलेंस को रोका, और जो सुबाइयत इतनी ज्यादा फैली हुई थी उसमें जो है वो काफी उन्होंने लचक का मुजाहरा किया। बहुत ज्यादा उन्होंने काम किया। अब ऐब निकालने पर आए तो ऐब अच्छा तो लोग अच्छा, आज मुसीब भाई ये जो डिक्टेटर कह रहे हैं या आमरीत के हवाले से बड़े एक जमहूरियत पसंद बने हुए हैं, ये लोग प्रोग्राम करें ना, पीपल्स पार्टी पे प्रोग्राम करें, मुस्लिम लीग नून पे प्रोग्राम करें कि ये क्या पार्टी सिस्टम क्या है इनका, ये बादशाही निजाम जो है, ये क्या ये जमहूरियत है? कल कब लास्ट में इनकी पार्टियों में इलेक्शन हुए थे? ये कब कोई जुर्रत कर सकता है ख्वाजा साद रफीक को? या दूसरी वो लाइन देखी जब मरियम साहबा लाहौर उतरी हैं, तो वहां पूरे एयरपोर्ट के ऊपर बाजमात ये सफेद बालों वाले सीनियर तरीन लोग जो हैं वो कैसे खड़े हुए, तो कैसे लाइनें बिल्कुल बना के खड़े हुए थे? क्या क्या इन नहीं, पे तो नहीं, क्या ऐसी जमहूरियत की तो तारीफ क्या सियासत। पेश करते हैं? नहीं नहीं, जी हाँ, जमहूरियत वही की ना, तारीफ क्या पेश करते हैं? शर्म भी नहीं आती इनको। आप देखें ना कि पार्टी में नहीं ये नहीं, उसके कैसे किसी पार्टी के डिक्टेटर पे नाम से, तनकीद ये कैसे कर सकते हैं जब ये खुद डिक्टेटर है पार्टी अपनी पार्टी के अंदर? अपनी पार्टी का नाम क्या है? मुस्लिम लीग जी, नून। नून क्या होता है? नून, नून क्या होता बस है? वो मुस्लिम लीग मलकियत है खास। मेरी बस। खास क्या होता है? तो ये जी हाँ, नून बता मलकियत है रहा ना। है। हाँ, ये नून बता रहा है कि वहां पर जो है वो आमरीत है। तो अब जो खुद आमरीत की छतरी तले हो, जो खुद जी हाँ, उसके यानी खुद सियासत करते हुए 50 साल हो गए, और 25 जी साल हाँ, का बेटा हो रहा है, 25 साल की बेटी आ रही है, उसको सलूट कर रहा है। तो मतलब किस मुंह से और किस तरह से लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश करते हैं। चाहे लोग भाई हैं भी लोग जो है वो
इनकी बातों में आते हैं, यकीनन वोट पड़ते हैं ना, आखिर सारे वोट तो जाली नहीं होते ना, वोट पड़ते हैं। लेकिन तो अब ये आहिस्ता आहिस्ता मुझे भाई ये जो हमारी आधी से ज्यादा आबादी जो यंगस्टर्स है ना, वो अब ये इनकी ये बादशाहियां जो हैं, ये इनसे घिन आने लगी इन लोगों को। अब कोई आता है ना, कोई अब कहता है कि मेरी 3 घंटे सर्जरी हुई, मैं मरते मरते बचा हूं या बची हूं, तो ये लोग इस पे हंसते हैं, लोग इन पे अब रहम नहीं करते, लोग अब इनको फॉलो नहीं करते, लोग इनका काम देखेंगे, इनके अंदर हमदर्दी देखेंगे, तब इनको फॉलो तो कब करेंगे। तक करेंगे? इनके घरों में गैस नहीं आ रही ना, घरों में गैस ही नहीं आ हाँ रही। रात को 2 घंटे गैस आती है, रात भर लोग जागते हैं खाना पकाने के लिए, सारे दिन गैस नहीं होती। यही बात अब यही उसका बात रिजल्ट लोग जब भुगत रहे हैं, उसकी पनिशमेंट मिल रही है, तो जाहिर बात है वो फिर बगावत तो होनी है, लोग तो उसके खिलाफ बोलेंगे। बगावत करे। और मगर बिल्कुल मगर सही टू है, ये लेट कर दिया, खामोशी एक जुर्म है इस वक्त, तो खामोशी वहां पे टू एक लेट किस्म कर का। दिया एक ना। कॉल ले लूं मैं? जी हाँ, हम्म। मैं कॉल ले लूं, फिर आगे बात बढ़ाते हैं। अफजाल साहब हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी मोहतरम, फरमाइए सर। बात यह है जी कि ज़लज़ला की वजह से बहुत ज्यादा जानी और माली नुकसान का खदशा है। जी हाँ, अल्लाह मियां रहम करें आमीन। और करम करें और हिम्मत दें, सब्र दें हालात को मजीद इलाही आमीन, बेहतर करने के लिए। इलाही आमीन। बाकी जिस मुल्क की आजाद दाखिला और आजाद खारजा पॉलिसी हो, वो आजाद मुल्क कहलाता है। सही बात है। आजाद पॉलिसियां सिर्फ सिविल सियासतदान ही बना सकते हैं। फौज अगर बनाना भी चाहे तो साहिब हैसियत मुल्क कभी भी कबूल नहीं करेंगे। ठीक। भुट्टो साहब ने पाकिस्तान में सबसे पहले कायद आजम के बाद जो ना, भुट्टो साहब ने आजाद पॉलिसी की बात की थी, लेकिन वो इक़्तिदार बचाने के लिए की थी। वो जिस तरह इक़्तिदार, बाकी जब तक आजाद पॉलिसी ना हो, आजाद मुल्क ना हो, तो फिर वो हम एक दूसरे को सियासतदान फौज सियासतदान को बुरा भला कहेगी और इसी चक्कर में पड़े रहेंगे और दुनिया का मजाक बने रहेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। जी जी बात सुन लीजिए। जी जी। बात सुन, सिर्फ इमरान खान है जो अब वो आजाद पॉलिसी की बात वो इलेक्शन से पहले जो वो कर रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला कामयाबी हुई तो, क्योंकि जो सियासतदान इलेक्शन से पहले या इक़्तिदार आने से पहले ऐसी बातें करता है, तो दुनिया भी सोचती है कि इसको वाकई अपने अवाम का और मुल्क का दर्द है। सही। इस वजह से दुनिया भी ऐसे इंसानों की बात पर एतराज नहीं करती। ठीक। और सिर्फ इक़्तिदार हासिल करने के लिए ताकतवर मुल्कों से जो भी है ना, उनकी चापलूसी करके इक़्तिदार में रह के कहोगे मैं अब आजाद पॉलिसी में, तो फिर एक ताकतवर मुल्क कहते हैं ये इसकी जरूरत कैसी होगी ऐसी बात करने की। समझे मेरी बात? सही सही सही। दुनिया इतनी बेवकूफ नहीं है और फराडियों को वो पसंद नहीं करती। बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बेहद मेहरबानी। बस अभी अल्लाह करे कि हमारी ये एक जो कमी है ना, कि हम अपने अपने फ्राडियों को भी उससे नफरत करना शुरू कर दें, या जो हमारे लीडर जो अगर हमारी जमात के फेवरेट हैं वो झूठे हैं, तो उनको भी आप थोड़ा जो है ना उनसे किनारा कशी करें। तो ये भी हमारे लिए एक जरूरी है। और इस वक्त के जो जर्नैल हैं, मैं समझता हूँ कि उनसे तो वो मुशर्रफ साहब बेहतर थे कि पीछे रह के उन्होंने गेम नहीं की, कि किसी से मिल रहे हैं, किसी को उतार रहे हैं, किसी को चढ़ा रहे हैं। परवेज इलाही साहब के बेटे मोहन्नस इलाही, उनका ऑन रिकॉर्ड बयान है कि बाजवा साहब हमें कह रहे थे कि उधर जाओ, और बाद में जो पीडीएम बनी है वो भी यकीनन, या एमक्यूएम जो इधर से उधर हो गई, वो किसी इशारे के बगैर थोड़ी हो गई। तो बाजवा साहब की बिहाइंड द सीन रह के खेल से अच्छा उनका ये ज्यादा सही था कि 4 फीट की जो पीटीवी की दीवार थी वो फलांगी और कहा मेरे अजीज हम वतनो अस्सलाम वालेकुम। तो इससे तो बेहतर यही है कि बजाय पीछे मुनाफकत करने के और कहे कि जी हम बड़ा कोई, हम ए पॉलिटिकल हो चुके हैं, हम गैर जानबदार हैं, हम न्यूट्रल हैं। तो ऐसी न्यूट्रलिटी को क्या लेना कि आप छुप छुप के मेरे लोगों से और तोड़ फोड़ कर रहे हैं और गिरफ्तारियां कर रहे हैं, करवा रहे हैं। तो इससे अच्छा तो वो दौर ही था, ये डिक्टेटर सारे सही थे फिर, कि वो आ तो गए कम अज कम मंजर के सामने, सीना ठोक के खड़े तो हो गए, हाँ जी हमने हुकूमत करनी है अभी। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फारूक नजर साहब। जी मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। आपको भी सलाम और अली मुफ्ती साहब को भी सलाम। जी शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। पहले सबसे पहले तो परवेज मुशर्रफ साहब की जो
वफात है उसका सुन के बहुत अफसोस हुआ। हम्म, अल्लाह ताला उन पे अपना करम करे, आमीन अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। आमीन। तो दूसरी बात यह है कि ये जो आप बात कर रहे हैं, इनका मुशर्रफ से मुआवजा नहीं किया जा सकता। सही, ये खोटे सिक्के हैं। ठीक है। ये जो हम पे मुसल्लत हो गए हैं, हम्म, ये बेहिस लोग हैं, बेहिस। बिल्कुल सही। ये रोजाना टीवी पे आके न्यूज कॉन्फ्रेंस करके झूठ बोलते हैं, झूठ दर झूठ दर झूठ, और इनकी सियासत ही जो है वो झूठ पे मबनी है। तो लिहाजा इनसे तो किसी अच्छाई की तवक्को जो है वो की नहीं जा सकती। तो मैं तो मेरी तो एक तजवीज़ है आपके प्रोग्राम के हवाले से कि इमरान खान को एक कॉल देनी चाहिए कि हर जुमे के रोज जो है ना, इनके खिलाफ एक यौम बद्दुआ होना चाहिए। अच्छा, किन के खिलाफ जी? बिल्कुल यौम निजात, यानी कि इनके लिए जो है ना लोगों को बद्दुआएं करनी चाहिए, अल्लाह के हजूर दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह इन जरदारियों से, इस जरदारी खानदान से और इस सो कॉल्ड शरीफ खानदान से पाकिस्तान की जान छुड़ा दे, और इनके जो हवारी हैं जो कि पाकिस्तान को लूट रहे हैं, उनसे पाकिस्तान की जान छुड़ा दे। बिल्कुल सही। अल्लाह के हजूर दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक पैंतन पाक के सदके अल्लाह पाक इस मुल्क पे करम करे, और अल्लाह ताला पैंतन पाक के सदके इन चोरों और इन लुटेरों से जो है वो पाकिस्तान को निजात दिलाए। मैं तो यही कहता हूँ कि इनके लिए जो है ना एक दिन मुकर्रर होना चाहिए, ये इमरान खान को कॉल देनी चाहिए सही कि कौम बाहर निकले और इनके हक में जो है ना बद्दुआएं करे। चले चले, ठीक है सर, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। चले, ये हो सकता है ये भी उनके एक आगे एजेंडे में शामिल हो, जेल भरो तहरीक के बाद ये फिर वो दुआई है कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल तो अगर वो लीडर हैं तो उनको आगे लगना चाहिए। जेल भी भरनी है तो उन्होंने खुद थोड़ा उसका आगाज करें, कोई तेल मालिश करवा के उसका आगाज करें। अब तो उनकी टांग ठीक हो गई होगी, तो उनके अंदर भी कुछ क्वालिटीज ऐसी अब आवाम देख रही है कि बजाय कि और लोगों के ऊपर वो इंतजार करें कि वो लोगों के बच्चे भतीजे बेटे वो जेल भरें, तो उसका आगाज उनका खुद का हक बनता है कि वो उसका सेहरा पहले खुद बांधे और उसके बाद फिर लोग यकीनन उनके फॉलोअर जो है उनको फॉलो करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। भाई जी बट सर, मैं अर्शद कर रहा हूँ जी आगा साहब की खिदमत में इस्लाम की जी मेहरबानी। ये है कि खुदारा छोड़ दे उसका मुशर्रफ परवेज का खड़ा। हाँ जी, क्योंकि वो तो इस वक्त फरिश्तों उसको साहब ले रहे हैं, उसको डिस्टर्ब ना करें फरिश्तों को, वो साहब ले रहे हैं। अल्लाह खैर करे। अभी वो कल उनका जनाजा है, अभी फरिश्ते जरा होल्ड पे हैं, तो इतनी जल्दी अभी फिलहाल अवाम बेताब है कि जल्दी से हम ही खुदा न खास्ता हम ही इंसाफ कर दें जन्नत दोज़ख का, तो हम बड़े पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं। जी क्या किया जी, ठीक है। उसके बाद ये है कि आप देख रहे हैं कि मुल्क में क्या हो रहा है। देखिए, मैं चंद सियासी सूरत हाल पर तनाजुर में चंद कलाबात पेश करता हूँ। जरूर जरूर। इस वक्त वो जैसे फरमाए थे हमारे साहब इससे पहले कलर के बेहिस हो चुके हैं। इस वक्त नफ्सी का आलम है। किसी को भी कोई सिक्योरिटी मुयसर नहीं। धड़ाधड़ क्या गिरफ्तारियां कर रहे हैं, ये किस लिए कर रहे हैं मुझे समझ नहीं आती। सही बात। मुल्क में निजाम जिंदगी मुकम्मल तौर पर बर्बाद हो चुका है। महंगाई के तौर पर हर तरफ लॉलेसनेस ने लोगों का जीना हराम कर रखा है, बहाल कर रखा है। मौजूदा करप्ट और पूरी हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। लोगों के बुनियादी मसाइल हल करने की बजाय सियासी लीडरान की हर रोज गिरफ्तारियां, सारा दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस से लोगों का फक्र जाया करते हैं, गरीबों का पेट पूजा करते हैं इससे प्रेस कॉन्फ्रेंस से। ये सियासी लीडर धोखेबाज बेईमान है, ये खुद याशी करते हैं, याच कर रहे हैं अरबों की तरह, और इनको इक़्तिदार की हवस और अवाम की गुर्बत से कोई वास्ता नहीं। इंस्पाइट ऑफ द फैक्ट जल्दी से इंस्पाइट ऑफ द फैक्ट दूसरी तरफ लंदन से सर्जरी कराने के बाद फसाद की जड़ मर्जम सफदर अवान शरीफ नहीं, अफवान करप्शन की ट्रेनिंग लेकर राना सनाउल्लाह के साथ मिलकर जलसियां कर रहे हैं, जबकि अवाम इनको पसंद नहीं करती। पाकिस्तान की बाशऊर अवाम इमरान खान के साथ है, इसलिए मौजूदा करप्ट हुकूमत इलेक्शन करवाने से घबराती है।
मुझे ठीक, पता है क्या रिजल्ट आना है, आखिर कब तक। बिल्कुल अल्लाह सही, हाफिज। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। भट्ट साहब आपकी राय है, नाज़रीन हमारे नंबर्स आपके सामने हैं, और अगर कोई तारीफ करना चाहे किसी भी सियासी लीडर की, उनका कोई फेवरेट हो, तो आप भी खुल के अपनी बात कर सकते हैं। भट्ट साहब अपना हक रखते हैं, वो किसी की मुखालफत में बात कर सकते हैं। जी मौसू भाई। बात देखें, बात वही सारी हो रही है कि हमें हमारा मतलब अब फर्स्ट पाकिस्तान सामने रखना चाहिए ना, फर्स्ट पाकिस्तान सामने रखें, और उसके तनाजुर में सियासी इख्तलाफात किसी से भी हों, सियासी इख्तलाफात होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए, क्यों नहीं होने चाहिए। अगर एक पार्टी एक सियासी मंशूर रखती है तो दूसरी दूसरा रखती है, उसके अंदर पॉइंट ऑफ व्यू का फर्क होना चाहिए, मगर इस हद तक ना जाएं कि पाकिस्तान के मुखालिफत में चले जाएं। तो इसीलिए मैं मुशर्रफ साहब के हवाले से बार बार बात ये कह रहा हूँ कि मुशर्रफ साहब के बारे में बात करते हुए ये सोचें कि दुश्मन क्या बात कर रहा है, कहीं दुश्मन की हाँ, जबान और हमारी जबान एक जैसी गुफ्तगू तो नहीं कर रही। तो या सही बात है। हमें अपने इश्यूज को सामने और रख ये के और बड़ा उसके ऊपर आसान है मुझे भाई कि अगर मेरे अंदर कोई अक्लो फहम इतना ज्यादा ना भी हो, तो कम से कम इतना मैं चेक कर लूं कि मेरा दुश्मन या मुल्क का दुश्मन जो है वो इस पर उसका क्या एंगल है। अगर वो इस पे खुश हो रहा है तो कम से कम उसके तो मैं उलट काम करूं ना। तो बिल्कुल ये ऐसे अगर इसमें इतनी कोई साइंस की या इतनी ज्यादा इसमें रॉकेट हिकमत की साइंस नहीं है। जरूरत नहीं है। हाँ, तो इसमें तो ये है, सिंपली आप देखें कि आप मुल्क के दुश्मन जो है वो किधर खड़े हैं, और आप उसके उलट खड़े हो जाएं, तो फिर भी आपकी 1.25 है, आप बहादुर हैं, आप बड़े कीमती हैं। जी मुसीब है। बिल्कुल, तो यही चीज है मगर ये कि हमारी आवाम जो है वो इस चीज को समझने के उसमें ही नहीं है कि पार्टी के पीछे चल रहे हैं, वो चीजें देख रहे हैं। इनको देखना चाहिए कि लोग 70 साल में दूसरे जो मुल्क आपके साथ आजाद हुए थे वो कहाँ खड़े हैं। इवन बांग्लादेश इवन बांग्लादेश इस वक्त सही कहाँ बात है, उनकी करेंसी, उनकी तिजारत, उनका जीडीपी कहाँ पर है, उनके यहाँ डॉलर कितने का है, आपके यहाँ कितने का है, उनके यहाँ सियासी निज़ाम क्या है, आपके यहाँ सियासी निज़ाम क्या है, उनके यहाँ जो है वो एक मामलात जो लिविंग स्टैंडर्ड है लोगों का वो क्या है, आपके यहाँ क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर उनका कैसा है, आपका कैसा है। ये आपके बाद आपसे जुदा होकर आजाद हुए हैं, तो उनका देख लें, ना कि जो सही आपके बात। साथ आजाद हुए थे उनकी तो अब आप बात ही ना करें, उस रेस में तो आप शामिल ही नहीं हो सकते। तो इन जो आपके जेन्युइन इश्यूज हैं मेरे ख्याल में तो उन पे बात होनी चाहिए। अब मुशर्रफ साहब पे बात करना या अफजलदारी को होना चाहिए नहीं होना चाहिए, ये सब चीजें जो है ये लाहासिल गुफ्तगू है। इश्यूज पे बात हो कि हमें इन चीजों को, ये जो नॉर्मल जिंदगी के गुजारने के लिए सहूलत है वो हमें आया मिल रही है या नहीं मिल रही है, हमारे इश्यूज क्या है वो एड्रेस होने चाहिए सुबह शाम। बिल्कुल बिल्कुल सही। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फारूक भाई, जी मैं शाह जल्दी साहब। में सिर्फ दो बातें करना चाहता हूँ। जी जी। एक ये कि अगर मुशर्रफ डिक्टेटर है हाँ जी। तो जिया भी फौजी जनरल था, जुमरात को उसके खत्म करवाया करते थे। बिल्कुल सही। दूसरी बात नजम सेठी ने एक बार एक प्रोग्राम में कहा कि हमारी एजेंसियां गड़बड़ करती है, इंडिया की एजेंसियां गड़बड़ नहीं करती, वो सीधी सीधी बात करते हैं। इतना मुनाफिक आदमी है कि कल परसों क्रिकेट के हवाले से बात कर रहा था, हम उधर तो नहीं जाएंगे, अगर वो ना आए तो हम भी नहीं जाएंगे। इनकी मुनाफिकत देखो। थैंक बस यू। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम। जी बहन। जी आप बात करवाएं। जी आप प्रोग्राम में बात हो रही है आपकी, बात कीजिए, बात कीजिए बहन, बात कीजिए। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी जी ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਆ जी जी ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ जी जी ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰੋ, ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰੋ, ਆਪਣਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ View ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ। ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਇਹ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ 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 ਚੌਕੀਦਾਰ ਚੋਰਾਂ ਨਾਲ ਰਲ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਇਨਸਾਫ ਹੋਣਾ ਤੇ ਕੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਲੈਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਠੀਕ। ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਜਾਂਦੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗੋ, ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿਓ, ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿਓ, ਆਪਣੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾਂਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਇਹ ਪੈਸੇ, ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਬਾਹਰ ਪਿਆ ਵਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਆਪ ਸਹੀ। ਲੁੱਟਣ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੁੱਟ ਕੇ ਤੇ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਆਸ਼ਰ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਗਰੀਬ ਉੱਥੇ ਬਾਮ ਮਰਦੀ ਪਈ ਆ, ਤੇ ਜੋ ਬਾਹਰੋਂ ਮਾਲ ਜਾਂਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਜਾਂਦੇ ਉਹ ਵੀ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਖਾ ਪੀ ਲੈਂਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਢਿੱਡ ਨਹੀਂ ਭਰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਉੱਥੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਬੰਬ ਮਾਰਿਆ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਕੋਈ ਬੰਬ ਮਾਰੇ, अल्लाह खैर करे बहन, उस तरह ही सुधर जाड़, अल्लाह ना करे कोई ज़ाहिर है इस तरह दी ते असी तजवीज़ नहीं देनी।
ਫੌਜੀ ਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਮੁਲਕ ਦਾ ਹਾਲਾਤ, ਜਦੋਂ ਦੇ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਏ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ। ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਕਿੰਨੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋਈ ਜਦੋਂ ਦੇ ਆਏ ਆ, ਤੇ ਚੌਗੁਣੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਕੀ ਕਰਨ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਇਲਾਜ ਕਰਨਗੇ, ਆਪਣੇ ਖਾਣ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਣ, ਜਾਂ ਉਹ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾ ਕਰਨ, ਤਾਂ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਨ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਆਪਾ ਕਰਨਗੇ ਨਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਮਰਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਮਰਦੇ ਨਹੀਂ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਚੱਲ ਗਏ ਫੇਰ ਉਹਦੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਦੇ ਦੋ, ਮੈਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਦੇ ਦੋ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰਸੀਆਂ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰਸੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਕੋਈ ਗਰਜ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ। ਚਲੋ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਭੁੱਖੀ ਮਰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਮਰੀ ਜਾਵੇ, ਲੁੱਟ ਮਾਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸਾਡਾ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਲੁੱਟ ਮਾਰ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲੁੱਟ ਮਾਰ ਹੀ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਬਣ ਗਏ ਮੁਲਕ, ਉਹਨਾਂ ਤਰੱਕੀਆਂ ਕਰ ਲਈਆਂ। ਉਹ ਏਦਾਂ ਦੀ ਜਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਦਵੋ ਕਦੀ ਚੀਫ ਮੰਗਣ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ ਉਹ ਹੁਕਮਰਾਨ ਸ਼ਵਾਸ਼ਰੀ ਮੰਗਣ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ। ਕੋਈ ਖੈਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਆ। ਆਹ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਬਾਹਰ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ, ਹਰ ਟਾਈਮ ਮੰਗਦੇ ਜਾ ਕੇ, ਹਰ ਟਾਈਮ ਮੰਗਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਤਾਂ ਸ਼ਰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੰਗਣ ਲੱਗਿਆ ਨੂੰ। ਗਰੀਬ ਬੰਦਾ ਮੰਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਆ। ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਦਵਾਉਂਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਸ਼ਰਮ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆ ਜਾਏ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਅੱਛਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੀਕ। ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਲੋ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਮਰਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲੁੱਟਣਾ ਹੀ ਆ ਸਾਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਜੀ, ਲੇਕਿਨ ਕੰਗਾਲ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਬਣਾਉਣਾ ਮੁਲਕ ਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਾਹਰ ਆਉਣਗੇ ਕਿੱਦਾਂ? ਬਿਲकुल सही जी, बड़ी मेहरबानी बहन। चलो ਅਸੀਂ कोशिश करते रहने हैं शर्म की हमारी बहन, और यकीनन ये जो एक गम और गुस्सा है ऐसे लीडरशिप के लिए, ये जरूर उन तक भी पहुंच रहा है। इसी वजह से वो लोग इलेक्शन से भाग रहे हैं। उनकी पॉपुलैरिटी, ये बड़े बड़े 30 मार खान बने हुए हैं, ये गली का इलेक्शन करवाने से भाग रहे हैं, और ये कोशिश कर रहे हैं किसी न किसी तरह इसको तूल दे दिया जाए इमरजेंसी के नाम पे, या पता नहीं 100 इनके पास बहाने हैं। और एक और जो चीज बहन ने बताया ना कि ये अपना माल नहीं लेके जाते, वाकई एक सोचना चाहिए कि इनकी इतनी फैक्ट्रियां हैं, इतनी मिलें हैं, कभी आपने खबर सुनी कि फलां की फैक्ट्री जो है वो बैठ गई है या कारोबार फेल हो गया किसी एक सियासतदान का, कि इनका जो ये जी क्रैश हो गया सारा कुछ, जो हिसाब किताब है वो बिल्कुल वो मलियामेट हो गया। इनके कारोबार बढ़ रहे हैं, इनकी जायदादें बढ़ रही हैं, लेकिन मुल्क के जो असासे हैं वो खत्म से खत्म हो रहे हैं। जी। पाकिस्तान के इतने मुहिब वतन हैं, जब भीख मांगने जाते हैं तो अपनी बैरूनी जायदादों में से भी तो 25% कम से कम जो है तो सब पाकिस्तान का ही पैसा, तो उसमें से अगर 25% डाल देंगे तो क्या हर्ज है? कभी एक ढेला उसमें से नहीं डाल, बल्कि जो लेकर जाते हैं वजीरों मुशीरों की पूरी फौज के साथ, उसमें उनको सैर सपाटा कराते हैं, और उसके बाद जो है उसमें से जो पैसा आता है वो भी खा जाते हैं। तो बिल्कुल मतलब मेरी समझ में नहीं आता कि लोग फिर भी इनके पीछे जो है वो, अगर थोड़ी सी 10% भी लोग खड़े हैं तो क्यों खड़े हैं? सही बात है, सही बात है। बस वो शायद उनकी वो भी अपनी नौकरियों की वजह से हैं, या उनको कोई दिहाड़ी वगैरह का बंदोबस्त होगा तभी वो खड़े हैं, वरना बगैर किसी वजह के तो वो कोई नहीं खड़ा होगा। तो मुसी भाई थोड़ा इस पे बात करने, अब कल 5 फरवरी गुजरा है ना, हमारे सियासतदानों के पास देखें कि कैसे कैसे उनके पास कुछ मौके होते हैं, कि कोई ऐसे टॉपिक्स होते हैं, इश्यूज होते हैं जिनके ऊपर वो वोट लेते रहे हैं। तो कश्मीर का मामला भी जो अब ऐसा ही है कि लगता है कि बस सियासतदानों ने एक कश्मीर कमेटी के लिए, या बस अपने आप को बहुत बड़ा एक सूरमा शो करने के लिए रखा हुआ है, वरना जो एक करना था, जिस तरह से जिस मामले में लड़ना चाहिए था उसके ऊपर अपने खारजी सतह पे, वहां पे खामोशी इख्तियार कर ली, और अल्लाह खैर सल्ला। आपके सामने जो मौलाना फजलुर रहमान साहब को कश्मीर कमेटी का सरबराह इतने अरसे तक बनाए रखा गया, तो उससे बात वाज़ेह हो जाती है कि कश्मीर के ऊपर हमारी जो है वो पॉलिसी क्या है। मतलब इस पे जैसे कहते हैं ना मट्टी पाव, वो वाली बात है ना, कि बस सामने रखे रहो मगर उस पर काम नहीं करना है कुछ। तो उसको सामने रख के बहुत सारे मफादात होते हैं, बहुत सारी मजहबी जमातें चल रही होती हैं, चंदे आ रहे होते हैं, उसके ऊपर बजट बढ़ रहे होते हैं, ये सारे काम करते रहे। कश्मीर के लिए मैं नहीं समझता कभी कोई संजीदगी के साथ पाकिस्तान की तरफ से कोई काम हुआ हो। कभी भी कश्मीर के लिए संजीदगी से काम नहीं हुआ। अगर होता तो सबसे पहले जिसका नाम आज़ाद कश्मीर रखा है उसको आज़ाद करते थे। पाकिस्तान में जो आज़ाद कश्मीर है, जिसको आपने उसका नाम आज़ाद कश्मीर रख दिया, अगर उसको हकीकी मानों में आज़ाद रखते तो N70 और N72 कभी भी कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में लागू नहीं होता। उनको अपनी खुद लाइन दी कि ये करो, हम गिलगित बिल्तिस्तान तक कब्जे कर रहे हैं, जमीनें कब्जा रहे हैं, यहाँ से जो सरकारी ऑफिसर हमारे रिटायर्ड होते हैं उनको गिलगित और बिल्तिस्तान की जमीनों पर कब्जा करा रहे हैं, हम वहां पर अपनी आबादी बढ़ा रहे हैं यहाँ से,
ان کے حقوق کو مار رہے ہیں. وہاں پر انٹرنیٹ نہیں آتا, وہاں پر بجلی گیس کا بحران ہے, وہاں پر بڑی یونیورسٹیز نہیں ہیں, وہاں ہاسپٹل نہیں ہے, ان کو کراچی اور لاہور بڑے شہروں میں آنا پڑتا ہے. جو کام ہم کر رہے ہیں وہ تم کیوں نہیں کرتے؟ تم اتنی عرصے سے جو ہے وہ صرف کشمیریوں کو مارے جا رہے ہو. تم بھی یہ کام کرو, تم دلی سے لوگ لے کر جاؤ, بمبئی سے لے کر جاؤ, مہاراشٹر سے لے کر جاؤ, راجستھان سے لے کر جاؤ, اور کشمیر میں زمینوں پر قبضے کراؤ. تو یہ لائن ان کو خود دی گئی ہے. تو کشمیر کے اوپر اگر صحیح سے بات کی جائے تو اب کشمیر پر صرف نام یوم یکجہتی رکھ لینے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ جو آپ کا ڈڈیال سے لے کے اور آپ کا یہ سارا آزاد کشمیر کا علاقہ گلگت بلتستان تک, یہ کون سا آزاد ہے؟ اس کا اگر آزاد ہے تو اس کا وزیر خارجہ کہاں ہے؟ کیوں آپ کا وزیر خارجہ اس کی نمائندگی کرتا ہے؟ اس کا وزیر خارجہ کہاں ہے؟ یہ کیوں نہیں جاتا؟ تو یہ ساری باتیں کب تک دھول آنکھوں میں دھوکی جائے گی؟ ایک حد ہوتی ہے نا ہر چیز کی. بالکل صحیح. جی بٹ صاحب السلام علیکم. وعلیکم فروغ بھائی, بات یہ ہے کہ آپ نے یکجہتی یوم یکجہتی جی ہاں کی ہے, جی ہاں, تو وہ کل گزر گیا بٹ صاحب, اب اگلے سال بات کریں گے. کل کا دن گزر گیا, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اچھا, لیکن پھر بھی ہم مکمل طور پر نہیں ہمارے ہم تو جم کریں گے ضرور مظلوم کشمیریوں کا. میں تو تنزن بات کر رہا ہوں کہ ہمارے سیاست دانوں نے یہ دن رکھ چھوڑے ہوئے ہیں کہ بس 5 فروری ہو گیا اور بس ان کے ساتھ تھوڑا سا جی اب وہاں پہ تقریر کر دی اور اللہ اللہ خیر صلی اللہ. جی ہاں, صرف اور صرف اس کی آڑ میں, کشمیر کی آڑ میں سیاست کر رہے ہیں. جی ہاں, ان کو کوئی دلی دردی نہیں ہے, ان کو کشمیریوں کے ساتھ, ہم کشمیری آپ سبھی لوگ جو ہیں یہ کشمیریوں کے ساتھ ہیں, بالکل صحیح, تب تک ساتھ ہیں, کیونکہ یہ ہمارا رائٹ ہے کشمیریوں کا کہ ہم نے اپنے انڈیا سے آزادی حاصل کرنی ہے. بالکل صحیح. کنونشن جو ہے وہ انڈیا نے جو نہرو لے کر گیا تھا اس کا کیا اثر کیا ہے, وہی پڑا رہے گا, ان کو اڑی لگے گی. یہ ہے کہ ہم اب مکمل طور پر کشمیریوں کے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے. آمین. اور جو ہمارے جو ہمارے مسلمان ممالک ہیں, کس کی بیماری, ان کو کیا بیماری لگی ہوئی ہے, یہ کیوں نہیں, اور اس کی جو فلسطین اور شام میں ظلم ستم ہوتا ہے یا بحرین میں ظلم ستم, اس کا کیوں نہیں ساتھ دیتے؟ یہ صرف عیاشی کرنے کے لیے آئے ہو دنیا میں, کوئی کام نہیں کو. بالکل صحیح, بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت مہربانی. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بات کروائیں. جی بات کریں جی بات کریں بہن. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بات کروائیں. جی کر رہے ہیں, آپ بات کیجئے. وعلیکم السلام. جی دونوں بھائیوں کو سلام. میں گل کرنی جی کہ جہاں تسی پروگرام کرتے ہیں یہ کس ٹائم دوبارہ چلاؤندے ہو؟ دوبارہ ایسے سکائی ٹی وی تے راتی شاید 2 بجے چلتا ہے. میں تو صحیح اچھا, وہ میں دیکھ رہا ہوں کئی بار میں لا کے دیکھ دیا تو دوبارہ میرے پروگرام نہیں چاہ. تسی یوٹیوب تے دیکھ لیا کرو, یوٹیوب تے. اچھا چلو کسی بچے نو کہہ دیو یوٹیوب تے تانوں ہے پکا سارے. اچھا چلو بہرحال میں پوچھنا سیگا تے نالے کہنے نا کشمیر دا نہیں کام نہیں بڑدا. جی ہاں, یہ حکمران نہیں بنی دیندے. ہاں یہ گل ہے, انہاں دکان بند ہو جاندی. جی نہیں بنی دیندے. چیف جڑا سی باجوہ صاحب روز جاندے سی امریکہ چ. ہاں جی, گل کوئی نہیں کردے سی کشمیر دے بارے, گل کوئی نہیں کردے سی. ان ویل سکدے سی نا. اچھا ہن اج کل وہ عاصم منیر صاحب ایتھے آئے نے, یو کے آئے نے, انہاں نو کوئی میسج دیو گے تسی؟ اج دے آرمی چیف اج کل یو کے نے 5 دناں واسطے کسے کام آئے. نہیں کوئی کام ایسا کرن جا کے سیاستداناں نو کوئی ہاتھ پیر مارن انہاں تے, کوئی انسان دے بچے بن جان یا ویکھ لو. نہیں جی اے تسی کہہ دیتا ان پڑھو, تسی سب تو بہترین گل تسی آئی کیتی کہ آپ ہی تے انہاں لیاندے نے. ٹھیک بالکل صحیح جی. صحیح انہاں دے ہاں نہیں, وہ دبئی کھلوتے آندے اشارے اتنے کسی بتی اتنے, وہی بتی کھلے تو میں جہاں. چلو صحیح ہے باجی, تہاڈی بڑی مہربانی. اور رپیٹ ناظرین یہ پروگرام اور بلکہ ساری ٹرانسمیشن ہماری جو رپیٹ ہے وہ آپ ای پی جی میں بھی دیکھ سکتے ہیں نیچے, اور اس کے علاوہ یوٹیوب کے اوپر آپ کو دستیاب ہے ساری ہماری ٹرانسمیشن. تو موسی بھائی دیکھ لیں کہ
یہ اس میں اب ایک جو شعور ہے، ہماری بہن نے کہا، وہ کہا کہ ٹھیک ہے بظاہر وہ اتنی زیادہ پولیٹیکل اس میں نہیں رکھتی بقول ان کے، لیکن انہوں نے جو کہا ہے کہ یہ خود ہی جو لائے ہیں تو ان کو کیسے ہٹائیں گے. تو یہ بڑی ایک کریٹیکل ایک میٹر کرتا ہے کہ پاکستان کو بگاڑنے میں جو لانے والے ہیں وہ بڑا ایک اہم رول ادا کر سکتے ہیں اگر وہ پاکستان بچانا چاہے. لیکن افسوس ہے کہ بچانے والے، لانے والے، رہنے والے، وہ کوئی ان کو ترس نہیں آ رہا پاکستانی 22 کروڑ عوام پہ. نہیں وہ آئے گا بھی نہیں. دیکھیں وہ یہ سب چیزیں طے ہوتی ہیں. جو میں بار بار ایک بات کہتا رہتا ہوں کہ پاکستان میں اگر یہ لاء پاس ہو جاتا ہے کہ جو بھی جس کے پاس اہم قومی راز ہیں یا وہ بڑے عہدوں پر رہا ہے، وہ پاکستان میں اگلے 2 سال کم از کم، 5 سال نہیں تو کم از کم 2 سال پاکستان میں رہے اور اپنے اثاثوں کا حساب دے. اگر ایسے ہو جاتا ہے تو پھر آپ دیکھیں کہ یہ کرپشن کتنی کنٹرول ہوتی ہے. مگر لوگوں کو ریٹائرمنٹ سے پہلے ہی وہ سب پیسہ باہر نکال چکے ہوتے ہیں اور ریٹائرڈ ہو کر وہ سیدھے پاکستان سے چلے جاتے ہیں. آپ کے سامنے ہے، بہت سارے لوگ ہیں، میں کسی کے نام نہیں لوں گا اور نہ کسی ایک ادارے کا بھی نام لوں گا. آپ کے سامنے ہے کہ ریٹائرڈ ہوتے ہیں، آپ کے پاس نہ عدلیہ سے نہ کسی چیز سے، کہیں سے بھی لوگ جو ہے وہ بڑے لوگ پاکستان میں آپ کو نظر ہی نہیں آتے. وہ کہاں ہیں؟ جب ایک آدمی کو پاکستان میں رہنا ہی نہیں ہے اور اس کو یہاں سے سب پیسہ نکال کے پاکستان سے باہر منتقل کر دینا ہے، تو وہ پاکستان کے لیے اچھی پالیسیز بنائے گا کیوں اس کے اوپر کام کرے گا؟ کیوں وہ صحیح لوگوں کو لائے گا؟ وہ سارے کرپٹ لوگوں کو رکھے گا تاکہ وہ ان کو بھی کمیشن دے اور اپنے اکاؤنٹ بھرے اور پاکستان سے وہ چلا جائے. تو یہ کچھ لوگ ہیں جو فرنٹ مین ہیں، اتحادی ہیں. اس میں سیاسی جماعت کوئی ہے نہیں، یہ سارے مافیاز ہیں اور یہ سارے فرنٹ مین اتحادی ہیں ان بڑے مجرمین کے جن کے لیے 30% پہ 10% پہ کام کرتے ہیں. یہ باہر جاتے ہیں، فرضی جیلیں کاٹتے ہیں، خود ساختہ جیلیں بتیاں کاٹتے ہیں اور وہاں سے لانڈری ہو کر دوبارہ سے نئے نعروں کے ساتھ آ جاتے ہیں. اس میں نہ تو کوئی سیاسی پارٹی ہے اور نہ یہاں پر کوئی محب وطن مجھے نظر آتا ہے کہ جو کہ پاکستان سے کو سروس دینے کے بعد پاکستان میں رہے. اگر کرپشن کا پیسہ نہیں ہے تو پاکستان میں رہو نا. کیوں نہیں رہتے؟ کیوں یہاں سے فوراً جو ہے کوئی دبئی میں رہتا ہے، کوئی امریکہ میں رہتا ہے، کوئی سوئٹزرلینڈ جا رہا ہے، کوئی بیلجیم جا رہا ہے؟ کیوں؟ کیا آفت آئی ہوئی ہے پاکستان میں؟ کیا ہو رہا ہے؟ کیوں نہیں رہ سکتے؟ تو یہ تمام چیزیں ہیں. تو ان لوگوں سے آپ امید رکھیں کہ یہ اچھے لوگوں کو لائیں گے، یہ اچھی پالیسیز بنائیں گے. مطلب یہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر ان کا اکاؤنٹ کون بھرے گا؟ ان کو تو فرنٹ مین لوگ چاہیے جو سامنے رکھ کے کرپشن کر سکیں، جو ماہرین ہیں اس میں. بالکل صحیح بات ہے. بس اللہ کرے یہ جو ہم جن غلطیوں کی بات کی، خود مشرف صاحب نے اقرار کیا، کاش یا جو اب عمران خان جو اس چیز کا اقرار کرتے ہیں کہ فلاں غلطی بھی ہو گئی، یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، وہ نہیں کرنا چاہیے تھا. تو اگر آپ وہ تو دنیا سے چلے گئے، لیکن جو اس وقت حکمران ہیں یا آگے کا سوچ رہے ہیں کہ وہ حکمرانی کریں گے، اگر وہ اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے دوبارہ اسی کمپرومائز میں آ گئے، دوبارہ انہوں نے مفاہمتیں کر لیں، مجرمانہ مفاہمتیں کر لیں، تو یقیناً قوم بھی انہیں معاف نہیں کرے گی اور پھر آگے چل کے ان کو حساب بھی دینا پڑے گا. کیونکہ یہ معمولی کرسی نہیں ہوتی. آپ کے پاس ملک کا اقتدار جب ہو تو اللہ تعالیٰ آپ کے بہت بڑا ایک فرض جو ہے وہ تھوپتا ہے یا فرض جو ہے ڈیوٹی لگاتا ہے، اور وہ اگر آپ اس کو صحیح طور پہ سر انجام نہ دیں تو یقیناً آپ کے لیے پھر وہ ایک باعث مشکل بن سکتا ہے. تو مجھے سمجھتا ہوں کہ ہم جو جانے والے ہیں یقیناً ان کی مغفرت کی ہمیں دعا کرنی چاہیے، لیکن ہمیں ضرور سوچنا چاہیے جتنے ہم بااختیار ہیں، ہم اپنے اختیار کو کس حد تک سوچ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ خدا نخواستہ ہمارے لیے کوئی مشکل نہ پیش آ جائے آگے چل کے. یہ 4 دن کی زندگی ہے، جیسے ہزاروں لوگ ترکی اور شام میں مر گیا اچانک ہی، تو کیا پتا کسی کا، یا کوئی پلین کریش ہو گیا، کوئی سیلاب آ گیا، خدا نہ کرے، ہم سب اللہ کرے محفوظ رہیں، لیکن اپنی تیاری ضرور رہنی چاہیے. یہ ہم سوچ نہ رکھے کہ ہم نے پتہ نہیں ادھر صدیاں جینا ہے. تو موسی بھائی بہت شکریہ اسی نوٹ پہ. اب کل آپ دا فوکس لائیں گے انشاءاللہ 4:30 بجے یو کے ٹائم، اور ناظرین میری آپ کی ملاقات یو کے ٹائم تک